बहुत शुक्रिया सबका जी। तो दोस्तों मैं इब्तिदा करूँगा। क्रिकेट फेडरेशन का मकसद क्या है? ठीक है जी। फेडरेशन होती किस चीज़ के लिए है? किसी भी स्पोर्ट्स की जो फेडरेशन है या किसी भी जो है सियासी समाजी फेडरेशन है, उसका मकसद क्या होता है कि अपने मुतल्लिका लोगों को सहूलियात फराहम करना, उनकी फलाह व बहबूद के लिए, उनकी तरक्की के लिए काम करना। ठीक है जी। तो इसी तरह क्रिकेट फेडरेशन का मकसद और मिशन बेसिकली सारे दोस्तों की ज़ाहिर समझ आ गया होगा कि इसका मकसद ये है कि हमारी क्रिकेट को प्रमोट करना, हमारी टीमों को प्रमोट करना, हमारे जो है कहने के प्लेयरों को जो है खिलाड़ियों को प्रमोट करना। ठीक है जी। तो यंगस्टर्स को प्रमोट करना ये मकसद है फेडरेशन का। लेकिन हमारे ऊपर जो है डबल जिम्मेदारी है एज ए क्रिकेट फेडरेशन। हम लोग सिर्फ और सिर्फ हमारा फोकस जो है क्रिकेट पे नहीं है, बल्कि क्रिकेट के साथ साथ हमारी वो कम्युनिटी है जो कह लें कि कतलूनिया में 70,000 पाकिस्तानी हैं जी। ठीक है जी। उनके साथ साथ जनाब 40,000 के करीब जो है हमारी इंडियन कम्युनिटी है और 25,000 के करीब हमारी जो है बांग्लादेशी कम्युनिटी है। ये तीनों वो कम्युनिटीज़ हैं जिनका ताल्लुक एशिया से है और एशिया में सभी को पता है कि ये तीनों मुल्क क्रिकेट के मैदान में जो है हमेशा सबसे आगे आगे होते हैं। इनके ब्लड में जो है क्रिकेट है। ठीक है जी। तो इधर ये लोग आए हुए हैं अपने कह लो कि जरिया माश के लिए, अपनी फैमिलीज के साथ बहुत सारे जो है लोग इधर हैं। तो इन सारे बच्चों ये 1.5 लाख तकरीबन बनती है ये हमारी कम्युनिटी, हमारी एशियन कम्युनिटी 1.5 लाख के करीब जो है बंदा हमारी कम्युनिटी का फैमिलीज हैं, जिसमें से 30,000 कम से कम बच्चे हैं। 30,000 जिस कम्युनिटी के बच्चे हों और उन्हें उनके पास वसाइल भी ना हो, वो अपने बच्चों की हर महीने जो है 100 यूरो 150 यूरो जो है फुटबॉल की, बास्केटबॉल की या किसी और खेल की फीस भी ना पे कर सकते हो, मजदूर तबका हो। ठीक है जी। और उन्हें फिर जो है उनकी जिम्मेदारी किसके ऊपर होगी? उन्हें ऐसे ही छोड़ दिया जाए कि उन्हें कोई पूछने बुलाने वाला ना हो, उन बच्चों को कोई मौके ना मिले। तो उनकी जिम्मेदारी भी हमारे ऊपर है एज ए क्रिकेट फेडरेशन। ठीक है जी। तो वो हम लोगों ने जो है अल्हम्दुलिल्लाह जो है बेड़ा उठाया हुआ है। ठीक है जी। और इसके साथ साथ हमारी फेडरेशन का दूसरा मकसद है कि यहाँ की मकामी जो है स्पेनिश और कतलान कम्युनिटी के साथ इंटीग्रेट करना, अपने आप को करना। ठीक है। उन लोगों को साथ लेके चलना, स्पेनिश बच्चों को, कतलान बच्चों को जो है स्कूलों में तैयार करके उन्हें जो है क्रिकेट की प्रमोशन करके उन्हें अपने साथ जोड़ के क्रिकेट को इस लेवल पे लेके जाना जिस लेवल पे कह लें कि बाकी सारी दुनिया में, खासतौर पे जिन मुल्कों में जो है इंग्लैंड के लोग हैं, तो जैसे वहाँ का माहौल है कि हम लोग चाह रहे हैं कि फुटबॉल के बाद सबसे ज्यादा नाम अगर जो है कतलूनिया में किसी खेल का लिया जाए तो वो क्रिकेट हो। ठीक है जी। ये हमारा मकसद है जी, हमारी फेडरेशन का ये कह लें कि मोटो है। उसके बाद जनाब स्टार्ट करते हैं कि क्रिकेट फेडरेशन हो या कोई भी अदारा हो, उसे चलाने के लिए जो है हमेशा पेपर वर्क की जरूरत होती है। पेपर वर्क के बगैर कोई भी अदारा, कोई भी कह लें तंजीम, कोई भी सिस्टम चल नहीं सकता। बदकिस्मती से पिछले अखबार में इस चीज को इतनी तरजीह नहीं दी गई। हमारे पिछले 5 साल के कोइंता सानवाल, ठीक है, जो दोस्त समझते हैं कस्तियानों को, उन्हें तो पता होगा कि कोइंता सानवाल सालाना जो है हिसाब किताब जो है होता है किसी भी फेडरेशन का, ये ओब्लिगातो है कोई भी फेडरेशन कि उसने हर साल अपने कोइंता सानवाल जो है कहने के उसने तैयार करने। ठीक है जी। कोइंता सानवाल तैयार करके उन्हें जो है अप्रूव करवा के सालाना जो है क्लब्स की मीटिंग में उन्हें जो है जनरल इताअत में उन्हें पेश करना है। ठीक है जी। तो पिछले 5 साल के कोइंता सानवाल पेंडिंग थे, जिसकी वजह से हमारी फेडरेशन का नुकसान क्या हुआ? पेपर वर्क ना करने का नुकसान ये हुआ जी कि 2015 में जो हमारी फेडरेशन को सुबेंसियोन मिली, उसका जो है हिसाब देना था, वो कोइंतास बना के जनरल इताअत को वापस पेश करने थे, लेकिन वो काम नहीं जो है हो सका, नहीं किया गया, जिसकी वजह से 43,605 यूरो जो है हमारे ऊपर कर्जा चढ़ गया है। उन्होंने जनरल इताअत ने और अजुंतामेंतो दे बार्सिलोना ने, ठीक है जी, हमें जो है हमारी फेडरेशन को लेटर लिखने शुरू कर दिए। ये लेटर हैं जी जनरल इताअत और अजुंतामेंतो के।
ان کے اندر جو ہے آپ تھوڑا زوم کر کے بھی چیک کر سکتے ہیں کہ کتنے پیسے 26,605 یورو 79 سینٹ جنرل اطاعت کے ہم لوگوں نے جو ہے دینے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ اس کے ساتھ ساتھ 17,000 یورو جو ہے ایجونتامنتو دے بارسلونا نے ریکلامار کیا ہوا ہے، 17,000 یورو ایجونتامنتو دے بارسلونا اور 26,605 یورو 79 سینٹ جو ہے جنرل اطاعت نے ریکلامار کی ہوئے ہیں کہ آپ لوگوں نے پیپر ورک نہیں کیا، ہمیں جو ہے اپنے جو کوئنٹاس جو ہے آپ نے جمع نہیں کروائے، اس وجہ سے جی آپ لوگ جو ہے ہمیں یہ پیسہ جو ہم لوگوں نے آپ کو دیا ہے کرکٹ کے لیے یہ پیسہ ہمیں واپس کریں، ٹھیک ہے جی۔ وہ پیسہ لے کے جو ہے سب کا جو عہدیدار تھے فیڈریشنوں کے انہوں نے وہ پیسہ چلا لیا تھا، ان کے پاس تھا نہیں کہ واپس کرتے، ٹھیک ہے جی۔ جب واپس نہیں ہوا تو جناب ہم لوگ جو ہے ان کی نظر میں جو ہے بلاک ہو گئے، وہیں پہ 2015 سے ہم لوگ بلاک ہو گئے۔ 2016 17 18 19 20 ان پچھلے 5 سالوں میں جنرل اطاعت اور ایجونتامنتو دے بارسلونا سے 1 یورو بھی نہیں ملا کرکٹ، یہ سب سے بڑا نقصان ہے 5 سال میں۔ اس سے پہلے اگر 65,000 یورو ایک سال کا کرکٹ کو مل رہا ہے ہمارے بچوں کے لیے، ٹھیک ہے جی، ہماری ینگ جنریشن کے لیے 5 سال اگر 65,000 نہیں 40,000 ہی لگاؤ یار، 40,000 یورو کا بھی سالانہ نقصان ہوا ہے تو اس کا ذمہ دار کون ہے؟ وہ صرف اور صرف کیا ہے کہ پیپر ورک نہیں کیا گیا، پیپر ورک نہیں کیا تو وہ ساری کی ساری جو ہے سبوینسیون جو کرکٹ کو ملتی تھی وہ بند ہوگی، ٹھیک ہے۔ وہ سبوینسیون بند ہونے کا نقصان سب سے پہلے کرکٹ فیڈریشن کو، ہماری جو ٹیموں کو، ہمارے کھلاڑیوں کو، ٹھیک ہے یہ سارے کا سارا برڈن فیڈریشن کے اوپر پڑ گیا کہ ایک فیڈریشن اس کے پاس آگے چلنے کے لیے پیسہ ہی نہیں ہے، اگر پیسہ نہیں ہے تو وہ کیسے جو ہے انعقاد کرے گی ٹورنامنٹس کا، کیسے وہ گراؤنڈ بنائے گی، کیسے وہ گراؤنڈز کی مینٹیننس کرے گی، کیسے جو ہے جناب ان کی وکٹ اگر میچ چینج ہونے والا ہے باقی سہولیات ٹیموں کو چاہیے وہ کیسے جو ہے دی جائیں گی، ٹھیک ہے جی۔ تو اس کے بعد جناب پھر جو ہے کہہ لیں کہ پچھلی جو ہماری فیڈریشن کے ساتھی تھے، ہمارے بھائی ہیں، دوست ہیں، ٹھیک ہے، ان کے ساتھ ہمیں کوئی کسی بندے کے ساتھ ذاتی کوئی دشمنی نہیں ہے، کسی کے ساتھ ذاتی کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے۔ اگر ان کے ساتھ مسائل تھے تو اور ووٹ آف نو کانفیڈنس ہم لوگوں نے کیا تو اسی بنیاد پہ کیا کہ یار ظلم ہو رہا ہے کرکٹ کے ساتھ، جو ہے آپ اگر پیپر ورک نہیں کرو گے، اگر آپ گورنمنٹ سے جو ہے کرکٹ کا جو پیسہ جو بند ہوا ہے، ہر شہر بلاک ہو چکی ہے، ہماری فیڈریشن زیرو ہو چکی ہے اور مائنس میں جا رہی ہے، ٹھیک ہے جی، ایک فیڈریشن مائنس میں جا رہی ہے تو اس فیڈریشن کو آگے چلانے کے لیے یار اگر آپ لوگ جو ہے صحیح پراپر پیپر ورک کر کے آگے نہیں چلو گے تو پھر کیسے ہم لوگ جو ہے اسے آگے لے کے بڑھیں گے۔ اسی بنا پہ جناب لیکن پھر سہارا لیا گیا، اپنی کمیونٹی کے بزنس مین جو تھے انہیں انوالو کیا گیا، مختلف ٹورنامنٹس کے ذریعے اچھا اقدام تھا، ٹھیک ہے جی۔ ایشیا کپ کرایا گیا، CPL شروع ہوئی، سٹارٹ میں لوگ جو ہے ہمارے بزنس کمیونٹی میں سے خاص طور پہ امان المہر صاحب نے اور کچھ بزنس مین دوستوں نے کافی سپورٹ کیا کرکٹ کو، پیسہ آنا شروع ہو گیا، پیسہ جنریٹ ہونا شروع ہو گیا، ٹھیک ہے جی۔ وہ پیسہ جو ہے جنریٹ ہو رہا تھا، لیکن جو اصل میں ہمیں جو فوکس رکھنا چاہیے تھا ایک ادارے کو ایز ایک ادارہ، ایک فیڈریشن گورنمنٹ کا ایک ادارہ ہے، ٹھیک ہے جی، اس کی ایک ویلیو ہے، اس کی ایک اہمیت ہے، اگر اسے سمجھا جاتا اور پیپر ورک کیا جاتا تو میرے خیال میں سب سے پہلا فوکس یہ ہونا چاہیے تھا، وہ جتنا بھی پیسہ جنریٹ ہوا نا جی اس پیسے کو جو ہے جناب سب سے پہلا کام یہ کرنا چاہیے تھا کہ وہ پیسہ جو ہے ان دو اداروں خاص طور پہ جنرل اطاعت اور ایجونتامنتو دے بارسلونا کا جو دیودا تھا، جو پیسے وہ ریکلامار کر رہے تھے کہ آپ لوگ پیسے واپس کرو تو ہم لوگ جو ہے آپ کی سبوینسیون بحال کر دیں گے، اگر وہ پیسے واپس کرنے کی کوشش کی جاتی تو میرے خیال میں ہم لوگ کافی دیر پہلے جو ہے کافی بہتر پوزیشن میں جو ہے جا سکتے، ٹھیک ہے جی۔ پھر کیا لیں آگے معاملات چلتے رہے، مختصر یہ کہ 43,605 یورو اور 79 سینٹ ہم لوگوں نے ایجونتامنتو دے بارسلونا اور جنرل اطاعت کاتالونیا کا جو ہے ہم لوگوں کے اوپر جو ہے دیودا جو ہے تھا، جس کا انہوں نے اب اینڈ پہ آ کے تنگ آ کے پہلے تو انہوں نے جو ہے کہا کہ جی ٹھیک ہے، میں سعید صاحب کے ساتھ میٹنگ میں موجود تھا، وہ جو متعلقہ بندہ تھا نا جنرل اطاعت کا، اس نے ہمیں واضح لفظوں میں کہا کہ 3 سال پہلے جو سابقہ پریزیڈنٹ ہمارے پاس آیا تھا، ٹھیک ہے جی، ہم لوگوں نے اسے پیشکش کی تھی کہ آپ سارے اکٹھے پیسے نہیں نہ دے سکتے، آپ قسطیں کر لو ہمارے ساتھ،
किस्तें करके हमें पैसे देने शुरू कर दो, तो हम लोग भी चाहते हैं कि जो क्रिकेट का बच्चों का जो फंड रुके हुए हैं, जो सबवेंशन रुकी हुई है, वो बहाल हो। लेकिन उसने कहा हमें सीसी करके बंदा चला गया, लेकिन उसके बाद 1 यूरो भी हमें किसी बंदे ने आके ना दिया, ना किसी बंदे ने दोबारा हमारे साथ इस मौजू पे रब्ता किया। ठीक है, तो फिर यार अगर ऐसी पोजीशन में हम लोग चल रहे थे, तो उनकी नजर में, उनके ज़हन में तो फिर यही आना था ना कि ये लोग सीरियस ही नहीं है, इंटरेस्टेड ही नहीं है। ठीक है, वो कैसे हमारी सबवेंशन और हमारी जो है अमदाद बहाल करते हैं। ठीक है, ये था पेपर वर्क का मामला, जो अल्लाह के फजल से अब ये बड़ी साहब और डॉक्टर साहब, ये जनाब सारा पेपर वर्क है अभी जो पिछले 7 महीनों का। पिछले 7 महीनों में ये जो नया कुंता बना है, इसमें जनाब मुख्तलिफ जो है मीटिंगें हुई हैं, अदारों के साथ मीटिंगें हुई हैं, उनके सारे पेपर इस फाइल के अंदर लगे हुए हैं। क्लब्स की मीटिंग हुई है, कोई भी इशू हुआ है, कोई भी मौका है, हम लोगों ने जनाब, हमारी जो है एग्जीक्यूटिव ने सारे क्लबों को इनवाइट किया, सारे क्लबों को इनवाइट करके उनकी मीटिंग की, उनसे मशवरा लिया, उन्हें अहमियत दी। क्यों? क्लब्स के साथ ही फेडरेशन है, अगर क्लब्स को अहमियत नहीं आप दोगे तो फिर आप कैसे आगे बढ़ोगे। ठीक है जी, तो इसमें जनाब जो है सारे के सारा जो है पेपर वर्क जो इस फेडरेशन ने अब तक का किया है, वो सारा इस फाइल में मौजूद है। कोई भी दोस्त जो है टाइम निकाल के इसे चेक करना चाहे तो जनाब बिल्कुल आराम सुकून के साथ चेक कर सकता है, देख सकता है कि वाकई इन लोगों ने सीरियस लिया है इस अदारे को, और ये लोग इसके साथ मुखलस हैं, और ये लोग ये चाह रहे हैं कि यार हम लोग जो जिस दलदल में गिरे हुए हैं, हमारी हर चीज ब्लॉक हुई है, हम लोग आगे बढ़े। ठीक है जी, तो जनाब ये सारा पेपर वर्क, उसके साथ 2020 अब तक का इस फेडरेशन ने जितना जनाब पैसा जनरेट किया, जहां जहां पे भी पैसा लगाया, एक एक चीज का 1-1 यूरो का इसमें जो है हिसाब मौजूद है। 1-1 यूरो का कोई एक चीज भी मिसिंग नहीं है। सारे क्लबों को हम लोग दावा देते हैं जनाब, आप बिल्कुल जब चाहें आए। ठीक है जी, क्लब्स की मीटिंग जल्दी बुलाई जा रही है, उसमें भी सारा कुछ ये पेश किया जाएगा। उसके साथ साथ सारे दोस्तों को हम लोग जो है इन्वाइट करते हैं, कोई भी दोस्ती से सारे हिसाब को चेक करना चाहे, बिल्कुल ओरिजिनल फक्तूरों के साथ। इसमें जो है जनाब पहले की तरह घर बैठ के फक्तूरे नहीं बने हुए। ठीक है जी, एक भी फक्तूरा अल्लाह के फजल से घर बैठ के नहीं बनाया गया, ओरिजिनल फक्तूरे हर चीज के, और पूरे का पूरा 1-1 यूरो का हिसाब है। और इसमें एक चीज ऐड करता जाऊं, इन लोगों के अंदर एहसास था कि यार एक फेडरेशन पहले ही मनफी माइनस में जा रही है, कर्जे हैं इसके ऊपर। ठीक है जी, जितनी मीटिंग्स हुई हैं, वहां से क्रिकेट इस्पानिया के जो है नुमाइंदे इधर मीटिंगों के लिए आए हैं, उन्हें रिसीव करना, उन्हें जो है दावत उनकी करनी, खाना खिलाना, उन्हें एयरपोर्ट पे लेके जाना, लेके आना। बाकी जितने भी इन लोगों ने सफर किया है क्रिकेट के लिए खुद, इससे पहले नॉर्मली एक फेडरेशन के जो मेंबर हैं उनका राइट बनता है कि जो क्रिकेट फेडरेशन का काम करने के लिए वो जाएं, उसके लिए वो पैसे भी जो है फेडरेशन पे करे। क्यों? एक मैं अपना कारोबार छोड़ के फेडरेशन के काम के लिए जा रहा हूं, तो मेरी जिम्मेदारी तो नहीं है कि मैं अपनी जेब से पैसा खर्च करूं। ठीक है जी, लेकिन ये लोग सलूट के काबिल हैं कि इन लोगों ने 1 यूरो भी कहीं पे जो है हिसाब में शामिल नहीं किया खर्चे में। ठीक है जी, जितना जो है अब तक जो है क्रिकेट के अलावा जितना खर्चा हुआ है उसमें ब्याखे हैं, उसमें जनाब मेहमान आए हैं, उनका खाना है, जो भी मामला हुए हैं, हर चीज का जो है सही साहब ने, साबर साहब ने, खान साहब ने, ये हमारे एग्जीक्यूटिव के दोस्तों ने अपनी जेब से पैसा पे किया है। उसे फेडरेशन के जो है हिसाब में, फेडरेशन के खर्चे में नहीं लिखा गया। ठीक है जी, इससे आप जो अंदाजा लगा सकते हैं कि इन लोगों की सिंसियरिटी और फेडरेशन के साथ जो कह लें कि जो बर्ताव जो पहले होना चाहिए था। क्यों? एक बंदा पहले यार मकरूज है, मैं मकरूज हूँ, मैं जनाब जो है कहूँ कि नहीं जी मैंने तो न्यू मॉडल की BMW निकलवानी है, और मैंने जनाब जो है अपनी टोल सफा पूरा जो है पंजाबी में जैसे कहते हैं रखना है, तो यार कैसे मैं कर सकता हूँ अगर मेरे हालात इजाजत नहीं देते। ठीक है जी, इससे आगे जनाब क्रिकेट की जो है जनाब प्रमोशन के लिए जो हमारी टीम ने काम किया, उसके लिए थोड़ी सी 2-3 जो है हवाले में आपको देता जाऊं, ताकि क्लबों को भी पता हो, मीडिया को भी पता हो, मीडिया के जरिए हमारी जितनी कम्युनिटी है इसे भी पता हो कि अब तक इन लोगों ने इन 7 महीनों में आप सबको पता है मार्च से लेकर 21 जून तक जो है जनाब सारे तकरीबन काम ठप थे। कोरोना की वजह से लॉकडाउन था, हर चीज बंद थी, उसके बावजूद ये लोग ये इतनी सारी जो मीटिंगें की हैं ना जी,
یہ سارا کچھ جو ہے یہ کورونا کے باوجود یہ سارے معاملات ہوئے ہیں جی. سارا یہ پیپر ورک، دفتروں کے چکر، یہ جس دفتر میں نہیں جا سکتے آن لائن ان سے رابطہ کر کے ان کی منت سماجت کر کے کسی نہ کسی طرح سے اپنے کام کو آگے چلانے کی کوشش کی ہے. ٹھیک ہے جی. تو اس میں جناب سب سے پہلے میں سٹارٹ کروں گا جو ہے امپوریا براوا کے گراؤنڈ سے. ہمارے امپوریا براوا کے جو دو دوست جو ہے طارق بھائی اور علی بھائی موجود ہیں جناب. ان کی قربانی ہے کہ یہ پچھلے کئی سالوں سے امپوریا براوا میں جناب ٹیموں کو ویلکم کرتے ہیں، انہیں پورا پروٹوکول دیتے ہیں ہر بندے کے ساتھ. یہ بشک کوئی ان کا دوست ہے، بشک جو ہے اینٹی ہے. کسی بھی بندے کو آج تک انہوں نے یہ محسوس نہیں ہونے دیا کہ یار جو ہے ہم لوگ مختلف ہیں یا علیحدہ علیحدہ ہیں. ہر بندے کو پروٹوکول دیا، ہر بندے کو رسپیکٹ دی. ان دوستوں نے سعید صاحب کے ساتھ سارا معاملہ ڈسکس کیے. تو جناب ان لوگوں نے کرکٹ جو ہمارا امپوریا براوا کا جو گراؤنڈ ہے نا جی، وہاں پہ جو وکٹ بنی ہوئی ہے اس کا جو میٹ چینج ہونے والا ہے، وہاں پہ کہہ لیں کہ نیٹ پریکٹس کے لیے دو جو ہے نیٹ پریکٹس کے جو ہے وہ جو ہے پول وغیرہ لگا کے جال وغیرہ لگ کے سارا کوئی سسٹم، وکٹیں بننی ہے. ٹھیک ہے جی. وہ سارا سسٹم بنانے کے لیے یہ جناب امپوریا براوا کی جنتا منتوں میں یہ پیپر ورک کر کے یہ پیپر پیش کیے گئے. علی بھائی نے ان کے ساتھ پورا رابطہ رکھا. سارا جو ہے کہہ لیں کہ کوششوں کے بعد الحمدللہ جو ہے سارے کلبوں کو جتنے بھی کرکٹ کو پیار کرتے ہیں دوست ہیں انہیں جو میں مبارکباد دیتا چلوں کہ امپوریا براوا کی وکٹ کا جو میٹ ہے اور دو وکٹیں مزید پریکٹس کے لیے وہاں پہ منظور ہو گئی ہیں. وہاں پہ جال لگیں گے، سارا پراپر سسٹم ہوگا. تیسری چیز جس کے لیے ہم لوگ کوشش کر رہے ہیں وہ ہے وہاں پہ جو کھمبا لگا ہوا ہے بجلی کا، اس کی وجہ سے بولر کو جو ہے اس کے رن اپ میں جو ہے رکاوٹ آتی ہے. تو اس کے لیے بھی کوشش جاری ہے. انہوں نے جو ہے کہا ہے کہ کورونا کے بعد جیسے ہی جو ہے کہہ رہے ہیں کہ تھوڑے حالات بہتر ہوتے ہیں ہم لوگ آپ سے میٹنگ کرتے ہیں، میٹنگ کر کے اسے جو ہے ہم لوگ اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے بھی جو ہے پوری کوشش کریں گے یہ پول کا بھی جو ہے سسٹم ہو جائے تاکہ وہ جو ہے نا پریشانی جو آپ کو بنتی ہے اس گراؤنڈ میں وہ دور ہو جائے. یہ کر کے جناب اس سال بھی ہماری کوشش تھی کہ وہاں پہ ہم کھرونا جو ہے سپر لیگ کروائیں آفیشلی. ٹھیک ہے جی. کہ کھرونا کی ٹیموں کے ذہن میں یہ نہ آئے کہ یار اب یہ زیادہ تر دوست جو ہے بارسلونا سے ہیں اور یہ ہمیں پتہ نہیں بھول گئے ہیں یا ہمیں ترجیح نہیں دے رہے. ہمارا ودریرس گراؤنڈ، رودریرس جو شجاع گراؤنڈ ہے، ٹھیک ہے جی، اس کے بعد ویک کا گراؤنڈ، اس کے بعد امپوریا براوا کا گراؤنڈ، یہ سارے گراؤنڈ کھرونا کے ایریے میں ہی ہیں. ٹھیک ہے جی. جتنی کرکٹ ہم لوگ کھیل رہے ہیں 80% سے بلکہ 95% فی الحال کرکٹ ہم لوگ ادھر ہی کھیلنے جاتے ہیں. ان گراؤنڈوں کی جو ہے بہتری، ان گراؤنڈوں کا لیول بہتر کرنا تو یہ ہمارا فیڈریشن کا فرض بنتا ہے کہ گراؤنڈوں کی کوالٹی بہتر ہوگی تو ہمیں کھیلنے میں مزہ آئے گا. باہر سے ٹیمیں آئیں گی انہیں بھی مزہ آئے گا کہ ہاں یار یہاں پہ کوئی سہولتیں موجود ہیں. ٹھیک ہے جی. جو بیسک جو ہے کرکٹ کو بہتر کرنے کے لیے چیزیں درکار ہوتی ہیں ان میں سب سے پہلی چیز ہے جو کی چیز ہے وہ ہے جناب گراؤنڈ. اگر گراؤنڈ آپ کا بہتر نہیں ہوگا، گراؤنڈ کی حالت بہتر نہیں ہوگی تو پھر آپ کیسے جو ہے کھیلیں گے، آپ کیسے باہر سے کلبوں کو لا کے وہاں پہ انٹرنیشنل ٹورنامنٹ کروائیں گے، کیسے انہیں جو ہے آپ مطمئن کریں گے. ٹھیک ہے جی. جی اس کے بعد جناب یہ جی اگلے سال سے انشاءاللہ طارق بھائی اور علی بھائی لوگوں کی زیر نگرانی فیڈریشن کی زیر سرپرستی آفیشلی جناب کھرونا کی جو ہے پراپر لیگ ہوگی. یہ ساری ہماری جو کتلونیا کی لیگ ہوتی ہے اس میں بھی کھرونا کی ساری ٹیمیں کھیلیں گی اور جو وہاں پہ بھی انشاءاللہ باقاعدہ جو ہے پروفیشنلی جو ہے آفیشلی جو ہے لیگ وہاں پہ ہوگی کھرونا میں. ٹھیک ہے جی. اس کے ساتھ جناب ویک گراؤنڈ میں ہم لوگوں کے ساتھ وہ ویک کی جنتا میں تو جو ہے بہت جو ہے ہمارے ساتھ تعاون کرتی آ رہی ہے. ہم لوگوں نے اپنی مدد کے تحت وہاں پہ گراؤنڈ بنایا تھا. ٹھیک ہے جی. اب اس گراؤنڈ کو مزید بہتر کرنے کے لیے ان سے بات کی کہ جی ہم لوگ یہاں پہ گھاس لگانا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے جی. تو انہوں نے کہا جی پروجیکٹ بنا کے پیش کریں. پروجیکٹ بنا کے پیش کیا گیا تو جناب اللہ ان کا بھلا کرے انہوں نے فوراً سے پہلے اسے جو ہے منظور کر لیا اور وہاں پہ جو ہے ویک کے کرکٹ گراؤنڈ میں گھاس لگ چکی ہے. موسم ٹھنڈا ہے. انہوں نے کہا بتایا جو کمپنی جس نے وہ پھینکا ہے گھاس ادھر لگایا ہے انہوں نے کہا جیسے ہی موسم بہتر ہوگا اس میں سے گھاس نکلنا شروع ہو جائے گا. انشاءاللہ ٹیموں کو میں بتاتا چلوں کہ آپ اگلی نیکسٹ لیگ جو کھیلنے جا رہے ہو 2021 کی تو آپ کو جو ویک کا گراؤنڈ بھی پہلے سے بہتر نظر آئے گا. آپ کو امپوریا براوا کا گراؤنڈ بھی پہلے سے بہتر نظر آئے گا. اس کے ساتھ ساتھ ودریرس اور شجاع جو رودریرس کا گراؤنڈ ہے ان کے لیے بھی ہمارا جو ہے کہہ لیں کہ ہم لوگ بل پاس کر چکے ہیں.
اس میں جناب جو ہے ان کی وکٹ جو ہے شجاع گراؤنڈ کی وہ کافی اونچائی ہے اس کی گراؤنڈ لیول سے, وہ وکٹ اس کی انشاءاللہ چینج ہوگی, ٹھیک ہے جی. اور ودریرس کا اور اس وکٹ کا جناب ان کا میٹ چینج ہوگا, اور اس کے ساتھ ساتھ ہم لوگوں نے جو اپنے جو پلان بنایا اس میں وہاں پہ مٹی ڈلوا کے انہیں جو ہے بہتر ان کی جو ہے حالت کو جو ہے انشاءاللہ تعالیٰ کیا جائے گا. اب آ جائیں جی سب سے بڑی جو گراؤنڈ کے متعلق خوشخبری ہے. پچھلے 15 سال سے جو بھی دوست فیڈریشن میں رہے ہر بندے نے کوشش کی, یہ نہیں ہے کہ کوشش نہیں کی, ہر بندے نے کوشش کی, ٹھیک ہے جی. لیکن جو ہے حالات ایسے نہیں تھے, ہم لوگ دکھا نہیں سکتے تھے ٹیموں کو, ٹھیک ہے جی, کہ جی انہیں اداروں کو کہ ہم لوگ اس قابل ہیں یا اتنی کوالٹی ہے کہ وہ لوگ خوش ہو کے کہیں کہ یار واقعی کرکٹ بھی ایک بہت زبردست کھیل ہے, اسے لوگ پیار کرتے ہیں, ٹھیک ہے جی. تو اس کھیل میں بھی جو ہے بہتری جو ہے کہ انہیں مواقع جو ہے دینے چاہیے, انہیں گراؤنڈ ان کے لیے ہونا چاہیے. تو سب سے بڑی خوشخبری یہ ہے کہ سب کے لیے کہ جو منجوئی کا جو گراؤنڈ ہے بیس بال کا, اس کے اندر الحمدللہ ثم الحمدللہ وکٹ جو ہے منظور ہو گئی ہے جی. یار تالیاں نہیں ہیں آپ کی. یہ جناب انگلینڈ کی جو ہے کمپنی ہے, 25 سال سے یہ لوگ جو ہے وکٹیں بنا رہے ہیں پورے یورپ میں, ٹھیک ہے جی. انگلینڈ کے اندر بھی باقی یورپ میں بھی 25 سال سے یہ لوگ وکٹیں بناتے ہیں. یہ انشاءاللہ تعالیٰ دسمبر کے مہینے میں یہ لوگ آ کے ادھر جو ہے وکٹ جو ہے انسٹال کریں گے, ٹھیک ہے جی. تو یہ بہت بڑی ہمارے لیے خبر ہے, خوشخبری ہے. کیوں؟ ہماری کمیونٹی, ہمارے میچز ہوتے ہیں, بہت سارے دوست فون کرتے ہیں یار ہم لوگ دیکھنا چاہتے ہیں, لیکن 1.5 گھنٹے کا سفر کر کے کون جائے آپ کا فائنل دیکھنے, یا سیمی فائنل یا بڑے میچ دیکھنے کے لیے کیسے جائیں. اب اگر ادھر منجوئی کے اوپر ہمارا جو ہے جناب کہہ لیں کہ وکٹ بن جائے گی, گراؤنڈ کی حالت مزید پہلے سے بہتر ہو جائے گی, ٹھیک ہے جی. تو انشاءاللہ تعالیٰ کرکٹ کا جو ہے معیار اور بہتر ہو جائے گا. معیار بہتر ہوگا تو آٹومیٹکلی اس میں زیادہ مزہ آئے گا, دیکھنے والوں کو بھی کھیلنے والوں کو بھی, ٹھیک ہے جی. یہ سارے کلبوں کو مبارکباد کہ جناب یہ وکٹ انشاءاللہ منجوئی پہ دسمبر کے مہینے میں انشاءاللہ بن جائے گی. اور جیسے یہ وکٹ بن جاتی ہے, سعید بھائی اگلی بات آپ کو بعد میں بتاتے ہیں, بہت بڑی خوشخبریاں ہیں انشاءاللہ آپ کے لیے. تو بہت جو ہے کہہ لیں کہ بڑا کام ہونے جا رہا ہے جو آج تک جو ہے کتلونیا کی ہسٹری میں جو ہے کرکٹ میں نہیں ہوا. انشاءاللہ اللہ خیر رکھے, تھوڑا انتظار کریں اس کے لیے, ٹھیک ہے جی. اس کے بعد جناب علی جو ہے پلیئروں کی جو ہے جناب کھلاڑیوں کی پروموشن, اگر کھلاڑیوں کو ہم لوگ پروموٹ نہیں کریں گے تو کیسے کرکٹ آگے بڑھے گی, ٹھیک ہے جی. اس پروموشن کے لیے سب سے پہلے جونیئر لیگ ہے جو ہمارے جو بچے ہیں, جو ہمارا فیوچر ہے, ٹھیک ہے جی, جن کی بیس پہ آئندہ فیوچر میں جو کہہ لیں جنہوں نے ہماری جگہ لینی ہے, اگر وہ بچے ہی انہیں ہم ماحول پرووائڈ نہیں کریں گے, انہیں دسمبر کے مہینے میں, جنوری میں یا نومبر کے مہینے میں فل ٹھنڈ میں ٹی شرٹ میں ہم لوگ انہیں کھلائیں گے گراؤنڈ میں, اور وہ بچے بیمار ہو کے گھر پہ واپس جائیں گے, بخار ہوگا انہیں یا ان کی صحت کا کوئی مسئلہ بنے گا, ان کے والدین تو نہیں انہیں واپس دوبارہ بھیجیں گے, ٹھیک ہے جی. بدقسمتی سے یہ ہوتا رہا ہے, بچوں کو سب سے آخر پہ رکھا جاتا تھا. لیکن یہ ہماری نئی ایگزیکٹو آئی ہے فروری 2020 میں, ٹھیک ہے جی. انہوں نے آگے سب سے پہلا کام یہی کیا کہ سب سے پہلی پرائورٹی بچوں کو دی ہے, جونیئر جو بچے ہیں, ٹھیک ہے جی, انہیں پرائورٹی دی ہے. اور ان کی لیگ کے لیے جو ہے ہمارے جو ہے پریزیڈنٹ فیڈریشن کے جناب, انہوں نے ان کی سب سے پہلے فیس معاف کی ہے, اور فیس فیڈریشن کے کھاتے میں نہیں ڈالی کہ جی فیڈریشن جو ہے انہیں فیس معاف کرتی ہے, فیڈریشن پے کرے گی, انہوں نے اپنی جیب سے پے کی ہے. اس کے بعد ہر میچ, جتنے میچ ہوئے ہیں بچوں کے, ہر میچ کا بچوں کی حوصلہ افزائی کے لیے ہر میچ کا جو بچہ ہے اچھا جس نے کھیلا ہے, مین آف دی میچ ہے, اس کے لیے اسپیشل جو ہے جناب ایوارڈ جو ہے رکھا گیا ہے, ٹھیک ہے جی. اور اس کے ساتھ ساتھ جناب بچوں کی جب ہماری یہ جونیئر لیگ شروع ہوئی ہے نا جی, تو اسپیشل کوشش کر کے افق کے ذریعے ہم لوگوں کی کوشش تھی کہ جناب ہم ان بچوں کی تھوڑی بہت کوریج اگر آ جائے نا جو ہے اسپینش میڈیا پہ, یہاں کے مقامی میڈیا پہ, تو انہیں حوصلہ ہوگا, انہیں تھوڑا اچھا لگے گا کہ یار ہم لوگوں کو جو ٹی وی پہ جو ہے کھیلتا ہوا ہم لوگ نظر آ رہے ہیں یا ہمارے انٹرویو چل رہے ہیں. تو جناب ان بچوں کے اسپینش میں باقاعدہ اسپینش ٹی وی نے آ کے انٹرویو کیے, ان کی باقاعدہ کوریج جو ہے چلی ہے, ٹھیک ہے جی. یہ بھی پہلی دفعہ ہوا ہے کہ جونیئر بچوں کو اتنی اہمیت دے کے ان کی باقاعدہ کوریج بھی ہوئی. ان کی جولائی اگست کے جو ہے اگست اور سپتمبر کے مہینے میں ان کے میچز ہوئے, انہیں
प्रेफरेंस दी गई, उन्हें पूरे सीजन में अच्छे जो है टाइम पे खिलाया गया, गर्मियों में खिलाया गया, उन्हें उनकी फीस माफ की गई, उन्हें टूटी का पानी पीने की बजाय जनाब उन्हें जो है मिनरल वाटर सप्लाई किया गया। उनके हर मैच पे फेडरेशन की एग्जीक्यूटिव का जो है एक बंदा हर मैच पे वहां पे पहुंचे उन्हें बैकअप करने के लिए, उनकी हौसला अफजाई करने के लिए। ठीक है जी। तो इसके बाद जनाब बच्चों के लिए आगे हमारा जो प्लान है, जो प्रोग्राम है ना जी, उसके लिए जो है मैं अपने नदीम भाई से रिक्वेस्ट करूंगा। काफी टाइम यार अपनी तरफ से कोशिश कर रहा हूँ मुख्तसर करूँ, लेकिन काफी सारी चीजें बताने वाली हैं जिसकी वजह से थोड़ा हम लोग टाइम की रूटीन से थोड़ा लेट चल रहे हैं। नदीम भाई आपको बताएंगे जनाब बच्चों के लिए नेक्स्ट जो हमारे प्लान है ना जी, तो वो जरा नदीम भाई उस पर रोशनी डालेंगे, क्योंकि नदीम भाई काफी अरसे से बच्चों के जो शोबे में काम कर रहे हैं। थैंक यू भाई। अस्सलाम वालेकुम। पिछले 7 महीने से सबसे ज़्यादा मैं फेडरेशन के साथ टाइम दे रहा हूँ। पहले भी फेडरेशन के साथ बहुत टाइम दिया, तो इस साल जितना टाइम मैंने गुजारा है फेडरेशन के साथ इतना पहले कभी नहीं किया। तो जूनियर का जो एक्टिविटीज़ है वो बहुत पहले से बहुत अच्छी तरह से चल रहा था, लेकिन फेडरेशन का इन्वॉल्वमेंट उसमें उतना ज़्यादा नहीं था। तो इस साल हमारा कोशिश था कि हम जितना टाइम मिले, पहले से ही शुरू किया था कि जो बाहर स्कूल एक्टिविटीज़ हो रहे उसमें भी हम कोशिश कर रहे थे कि फेडरेशन का इन्वॉल्वमेंट हो, लेकिन कोरोना की वजह से सब कुछ रुक गया। उसके बाद जब कोरोना से थोड़ा सा हम फ्री हो गए, थोड़ा सा रिलीज मिल गया, तब हमने पहला काम जो शुरू किया जूनियर लीग था, क्योंकि बच्चे इतने टाइम इंतज़ार नहीं करना चाहते। क्योंकि पिछले 3-4 साल से जूनियर लीग जो होते थे उसमें मैं इन्वॉल्व था। हमेशा सारे क्लब का, सारे प्लेयर्स का, जूनियर प्लेयर्स का यही था प्रॉब्लम कि वो उनको जनवरी से सितंबर अक्टूबर तक इंतज़ार करना पड़ता था। वो पहले हमेशा पूछता रहता था कब शुरू हो रहा है हमारा मैच, कब शुरू हो रहा है हमारा मैच। तो ये प्रॉब्लम इस साल उतना नहीं हुआ। जब उनको खेलने का चांस मिल गया वो पहले उनका मैच शुरू होता। तो हम इस साल से ये हमने टारगेट किया था कि इस साल हमने बच्चों की पहले लीग शुरू करानी है। हाँ। फेडरेशन के बाहर और एक ग्रुप है जो स्कूल क्रिकेट में काम कर रहे हैं बार्सिलोना में, जिसका नाम है बार्सिलोना क्रिकेट क्लब। तो वो स्पेनिश बच्चों को लेके काम करते हैं। तो अभी अगले साल से हम उनके साथ फुल फोर्स में काम करेंगे। उनको सपोर्ट, जितना सपोर्ट चाहिए वो सपोर्ट हम देंगे। कुछ चीज़ें जो है हमें करना था ऑफिशियली, जिसके वजह से अभी उनके पास कोई कोच नहीं है, कोई मॉनिटर नहीं है जो क्रिकेट में स्पेशलिस्ट है। हम तैयार हो गए। रोपेक नाम का एक सर्टिफिकेट होता है जो जेनेता से मिलते हैं। तो उस कोर्स के लिए हम ऑलरेडी रेडी हो गए। तो जब सबमिट करेंगे उधर से जेनेता से पास हो जाएगा, फिर कोई भी कोच क्रिकेट की कोच बनने के लिए, ऑफिशियल कोच बनने के लिए वो कोर्स कर सकते हैं। तो वो इंशाल्लाह हम जनवरी या फरवरी में अनाउंस कर देंगे, क्योंकि उसके सिवाय कोई स्कूल में काम नहीं कर सकते। वो लाइसेंस जिसके पास नहीं है वो किसी स्कूल में ट्रेनिंग नहीं दे सकते। तो ये चीज़ हमारा अभी पहला टारगेट है कि रोपेक का लाइसेंस जो है वो उसका कोर्स जो है वो हमें तैयार करना है। अगले साल कोशिश रहेगा कि जूनियर लीग हम 2 लीग करवाएंगे, एक वनडे और दूसरा T20। वनडे 50 ओवर तक नहीं होगा, लेकिन कम से कम 35-40 ओवर तक खेलने का चांस मिले। तो ये है हमारा मेनली अभी साइड बाय टीवी जो इंटेंशन है कि वो भी चाहते हैं कि जूनियर को ज़्यादा मिले। मैं भी इतने दिन से ढूंढ रहा था कि कोई किसी के साथ हमारा मिल जाए आइडिया कि वो भी हमारे तरह सोचे कि जूनियर चाहिए हमें ज़्यादा, जूनियर को पब्लिसिटी देना है। तो साइड बाय से मेरा ये इस बारे में मिल गया। तो अभी एक साथ चल रहे, काम कर रहे। अगले साल बहुत सारे इवेंट आएगा जूनियर के लिए। तो अगले साल से इंशाल्लाह जूनियर का भी कम से कम फरवरी या मार्च से उनका भी मैचेस शुरू हो जाएगा, उनका भी वो भी फ्री नहीं रहेगा इंशाल्लाह। और एक चीज़ जो है हम कोशिश कर रहे कि और भी ज़्यादा प्लेयर आए जो नॉन एशियन है। तो उसके लिए साइड बाय कुछ देर बाद बताएगा। हमारा एक पॉलिसी हमने बात किया है, डिस्कस किया है साइड बाय के साथ। तो वो साइड बाय जब
ان کا ٹائم آئے گا وہ بول دے گا. تو یہی ہے, آپ لوگوں کا ساتھ چاہیے سب کا, کیونکہ ہمیں زیادہ جونیئر چاہیے. اگر کرکٹ کو جس لیول پہ حافظ بھائی نے کہا کہ اس لیول تک لے کے جانا ہے, فٹ بال کے بعد کرکٹ کو لے کے آنا ہے, تو ہمیں اگر ادھر لے کے جانا ہے تو پھر جونیئر کو آگے لانا ہے. ایسے ہی بہت جی. تو آگے چلتے ہیں جی. سارے دوستوں نے دیکھا کہ بارسلونا کی تاریخ میں پہلی دفعہ 112 جو ہے انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کے میچز ہوئے ہیں. ٹھیک ہے جی, 112 میچز. ای سی ایس جو ہے یورپین کرکٹ نیٹ ورک کی مینجمنٹ نے, اور جو ہے ہماری کرکٹ اسپین اور کتلونیا ہماری فیڈریشن, یہ تینوں جو ہے جناب کہہ لیں کہ لوگوں نے مل کے تو ای سی ایس اناؤنس کی. ادھر ای سی ایس ٹورنامنٹ شروع ہوا, 3 ہفتے کا ٹورنامنٹ تھا پہلا. اس میں 16 ٹیموں نے, ہماری جو ٹاپ 16 ٹیمیں تھیں یا اویلیبل جو ہے 16 ٹیمیں تھیں, ان ٹیموں نے حصہ لیا. ٹھیک ہے جی. اور ایک کوالٹی اور سٹینڈرڈ جو ہے نظر آیا. وہ کوالٹی اور سٹینڈرڈ دیکھ کے جب ہم لوگ یہ اس ٹورنامنٹ کے دوران ہی ہماری انٹینشن, ہمارے پیچھے یہ جو ہے سین چل رہا تھا کہ ہم لوگوں نے اسے جو ہے کہہ لیں کہ دکھانا ہے لوگوں کو, میکسیمم یہاں کے اداروں کو دکھانا ہے, جنرالidad کے لوگوں اور ایجنٹامنٹو دے بارسلونا کے سپورٹس کے جو متعلقہ لوگ ہیں انہیں, اور اوفک جو ہے ہماری جو ساری فیڈریشنوں کی ماں ہے. ٹھیک ہے جی. انہیں ہم لوگوں نے انوالو کیا, انہیں بتایا, انہیں ویڈیو سینڈ کی. اس کے ساتھ ساتھ سعید بھائی نے ہر جو ہے دن کی جو ویڈیوز تھیں, ٹھیک ہے جی, ای سی ایس کے دوران میں, وہ جو میئر ہے جو ویدریرس کا, جو ویک کا, اس کے ساتھ ساتھ جناب جو ہے امپوریا براوا کے, یہ سارے جو جس ایجنٹامنٹو کے انڈر ہمارے گراؤنڈ ہیں, ان سب کو جو ہے بھیجے جاتے رہی ہیں وہ ویڈیوز. کیوں؟ مقصد یہ تھا کہ وہ لوگ دیکھیں گے کہ یار واقعی یہ اتنا پیار لوگ کرتے ہیں, اتنا زبردست کھیل ہے یہ بھی. ٹھیک ہے. تو اتنے خوبصورت اور صاف ستھرے طریقے سے کھیلا جا رہا ہے, ڈسپلن کے ساتھ کھیلا جا رہا ہے. تو یہ ساری چیزیں دکھانے کا مقصد یہ تھا کہ یار ہر جگہ سے ہمارے اس ایجنٹامنٹو کے بھی پاس ہم لوگ جائیں, ہمارے لیے دروازے وہ کھولیں, ہمیں جو ویلکم کریں. اور ماشاءاللہ سعید صاحب کے جو ہے فون میں انہوں نے مجھے جو ہے میئر جو ہے وہاں کا ویدریرس کا, اس کا میسج سنایا. قسم سے جو سن کے دل بڑا ہو گیا, حوصلہ بلند ہو گیا, اور فخر محسوس ہوا کہ یار ہم لوگوں نے چلیں کچھ جو ہے اس قابل ہوئے ہیں کہ یہ لوگ, میئر جو ہے ایک کہہ لیں کہ اپنے ایریے کا بادشاہ ہوتا ہے ایک قسم کا. ٹھیک ہے جی. ہم لوگ اس قابل ہو گئے ہیں کہ وہ لوگ ہماری تعریفیں کر رہے ہیں, ہمیں کہہ رہے ہیں کہ یار کیا بات ہے, جو ہے آپ ایسے ہی جاری رکھو, تو ہم لوگ آپ کے ساتھ ہر قسم کا ہمارا تعاون جو ہے جاری رہے گا. ٹھیک ہے جی. تو اس میں جناب اوفیک کا جو پریزیڈنٹ ہے جیرارڈ, وہ اسپیشلی گراؤنڈ آیا, ایجنٹامنٹو کے لوگ آئے. ٹھیک ہے جی. جیرارڈ نے گراؤنڈ کے اندر کھڑے ہو کے لائیو ویڈیو میں جناب کہہ لیں کہ اعلان کیا کہ میری پوری کوشش ہے کہ بارسلونا میں کرکٹ کے لیے ایک مزید انشاءاللہ کرکٹ والوں کا اپنا گراؤنڈ ہو. یہ چھوٹی جو بات نہیں ہے کہ ساری فیڈریشنوں کا جو پریزیڈنٹ ہے, ٹھیک ہے جی, جو ساری فیڈریشنوں کی ماں ہے, اس کا جو پریزیڈنٹ آتا ہے آپ کو اپریشیٹ کرنے کے لیے, آپ کو بیک اپ کرنے کے لیے, اور اعلان کر کے جاتا ہے کہ ہماری پوری بھرپور کوشش ہوگی کہ آپ کو بارسلونا میں منجوئی کے علاوہ بھی ایک جناب گراؤنڈ جو ہے کہہ لیں کہ آپ کو دستیاب کیا جائے, آپ کو ایک گراؤنڈ آپ کے لیے جو ہے بنایا جائے. ٹھیک ہے جی. تو ہمارے لیے یہ بڑی آنر کی بات تھی کہ یار کہہ لیں کہ یہ لوگ اتنے انہیں پسند آیا, ہماری محنت پسند آئی ہے کہ یہ لوگ اس ہمیں جو ہے ایسی باتیں آ کے اعلان کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. اس کے بعد ایجنٹامنٹو کا جو سپورٹ سے متعلقہ بندہ آیا تھا, اس نے بھی جو ہے اعلان کیا کہ جی جو ہے بچوں کے لیے آپ کو فی الحال بنیادی طور پہ جو اگر آپ کو ہال چاہیے, یہاں پہ آپ نے انہیں پریکٹس کروانی ہے. ٹھیک ہے جی. وہ ہم لوگ جو ہے آپ کو دیں گے, اور بھی جو کچھ آپ کے لیے ہو سکا ہم لوگ آپ کے لیے حاضر ہیں. اس کے بعد جناب علی پہلی دفعہ کتلونیا میں جناب جو ہے تیوے تریس جو ان کا کتلان جو چینل ہے یہاں کا مقامی, پہلی دفعہ جناب اس پہ کرکٹ کی کوریج چلی ہے. ٹھیک ہے جی. کرکٹ کی کوریج تیوے تریس پہ چلی ہے. جرمن کا جو ہے چینل ہے اس کا DW ڈوچے بیلے. ٹھیک ہے جی. اس پہ جناب ہماری کوریج چلی ہے کرکٹ کی. اس کے ساتھ ساتھ ڈاکٹر صاحب نے دنیا نیوز پہ, اور باقی جو ہے بٹی صاحب نے نیوز 1 پہ, اور ہمارے
C44 पे, ठीक है जी। और हमारे जो यहाँ के मकामी साफी हैं उन्होंने अपने हमारे पाकिस्तानी मीडिया पे भी हमारी जो खबरें चली हैं, हमारी क्रिकेट जो है प्रमोट हुई है, और इंडिया में NDTV पे हमारी स्पेशल जो है खबर जनाब आई है। वो थोड़ा एक जो है ना मज़ाक केस बन गया था सिलसिला एक मैच के दौरान में, वो स्पेशल इंडिया में NDTV पे वो चला है, ठीक है जी। मकसद ये कि पूरी दुनिया में हमारी जो है क्रिकेट हमारे नौजवानों को देखा गया। ये पहली दफा हुआ है कि हमारे कतलूनिया के जो क्रिकेटर हैं उन्हें पूरी दुनिया में जनाब देखा गया, और एक मैच की जो है YouTube के ऊपर 47,000 बंदे ने एक मैच को देखा है, 47,000, ठीक है जी। इतना जबरदस्त रिस्पॉन्स आया हमें पहले ECS टूर्नामेंट का, और जो उसकी मैनेजमेंट है वो इतने मुतासर हुए, उन्हें जो हम लोगों ने कह लें कि उनकी खातर तवाज़ा की, उन्हें जो कह लें कि माहौल फराहम किया, तो उससे वो इतने जो है खुश हुए। उन्होंने वो टूर्नामेंट ख़त्म हुआ, साथ ही उन्होंने कहा कि जी हम लोग तैयार हैं, अगर आप लोग जो है कर सकते हो तो दूसरा टूर्नामेंट भी करवा लो 2 हफ्ते के लिए, ठीक है जी। फिर अगला टूर्नामेंट शुरू हो गया 2 हफ्ते का, वो टूर्नामेंट हुआ, वो भी अल्हम्दुलिल्लाह कामयाब हुआ। फिर उन्होंने कहा कि जो 4 टॉप टीमें जो सेमीफाइनलों में 4 टीमें पहुंची हैं, इनकी हम लोग बार्सिलोना मैच करवाना चाह रहे हैं कि 4 तगड़ी टीमें हैं, हर टीम के साथ 2-2 मैच खेलें। जो टॉप पे एंड पे जो कह लें कि पॉइंट टेबल पे टीम होगी वो उसकी चैंपियन बन जाएगी। 3 टूर्नामेंट पूरे यूरोप में आज तक ECS नेटवर्क ने, यूरोपियन क्रिकेट नेटवर्क ने किसी भी मुल्क में एक टाइम पे इकट्ठे नहीं करवाए, और किसी भी मुल्क में यूरोप के आज तक जो डैनियल वेस्टर्न है इनका ECS का मेन बंदा, ठीक है जी, वो किसी भी जो है मुल्क में जो है वो ECS के मैच देखने के लिए नहीं गया, फाइनल पे नहीं गया। बार्सिलोना वो बंदा आया, ठीक है, उसने स्पेशल हमें अप्रिशिएट किया, और उसने हमारे साथ कुछ वादे किए हैं जो इंशाल्लाह ताला जैसे ये विकेट हमारी बन जाती है उसके बाद जो वो कहने की चीजें सामने आ जाएंगी कि यार आगे क्रिकेट में, हमारी कतलूनिया की क्रिकेट में आगे क्या होने जा रहा है, ठीक है जी। बहुत बड़ी खबरें हैं, ठीक है जी, वो डिपेंड करती हैं विकेट के साथ। जैसे ही हमारी विकेट तैयार हो जाती है इंशाल्लाह ताला अगले ऐसे जो है चीजें अनाउंस होने वाली हैं जो कह लें कि हमारे क्रिकेटरों समेत, हमारी फेडरेशन समेत बहुत सारे लोगों के बहमो गुमान में भी नहीं होगा कि यार बार्सिलोना में ये सारा कुछ होने वाला है, बार्सिलोना में ये लोग आने वाले हैं, ठीक है जी। तो इंशाल्लाह अल्लाह ताला खैर व खैर रखे। तो यहाँ तक जो है ये ऐसी जो है कह लें मैनेजमेंट हुई जिससे वो लोग खुश हुए, ठीक है जी। 3 टूर्नामेंट कामयाब हुए, हमारे प्लेयर प्रमोट हुए, हमारे कई ऐसे बच्चे हैं जिन्हें पहले हमारी भी नजरों में नहीं थे, ठीक है जी। और पाकी केयर का जूनियर बच्चा है आतिफ, लेफ्टी बॉलर है, उसने 21 जो है प्लेयरों को आउट किया, ठीक है जी। तो वो पहले हमारी नजरों में नहीं था इतना, ठीक है। ये इसने बार्सिलोना शहीन में बच्चा खेलता है, 18 साल उसकी, एक की 17 साल 16 साल एज है, एक भाई की, एक की जनाब जो है 18 साल एज है। वो बच्चे जनाब जो है उन्होंने परफॉर्म करके बताया कि हम लोग भी खेल सकते हैं, हम लोग बड़ों का मुकाबला कर सकते हैं, बड़ों को आउट कर सकते हैं, बड़ों को स्कोर मार सकते हैं, ठीक है जी। वो ओवरऑल क्या सूरत बनी कि हमारी क्रिकेट का लेवल ऊपर हुआ, हमारे प्लेयरों को हौसला मिला। हमारे जो बच्चे, मेरा अपना बेटा 9 साल उसकी एज है, यकीन माने वो जितने हमारे मैच हुए हैं सारे उसने देखे हैं। मैच के दौरान दुआएं करता था कि बेटा, और छोटी बेटी 4 साल की, कि बाबा हम लोग आपके लिए दुआ कर रहे थे कि आप लोग जो है जीतो, ठीक है जी। बेटे ने कहा कि बाबा अगले अब मैंने भी जो है ना, मुझे भी बैट और बॉल ला के दे, मैंने भी खेलना है। ये चीजें हमें टीवी पे नजर आएंगी, ठीक है जी, क्वालिटी नजर आएगी, तो स्टैंडर्ड नजर आएगा, ऑटोमेटिकली हमारी क्रिकेट आगे जाएगी। हमारे बच्चे शौक से आएंगे ग्राउंडों में, हमारे बच्चे ग्राउंडों में आएंगे, तो इंशाल्लाह मैं उम्मीद करता हूँ वो क्लबों में नशे और दूसरी तीसरी जगह पे इंशाल्लाह ताला नहीं जाएंगे, ठीक है जी। और एक बच्चा भी बुराई से बच के जो है कह लें कि इस लाइन पे लग गया और सीधे अपनी उसने कंसंट्रेट किया, मैंने पढ़ना है, मैंने फॉरवर्ड टाइम में खेलना है, और मैंने जो है कह लें कि अपने रिलीजन के मुताबिक, पाकिस्तानी है, इंडियन है या बंगाली है, मैंने जो है अपने मालिक को जो है राजी करना है। मेरे ख्याल में हमारी निजात का जरिया बन सकता है, ये हमारा सदका जारिया होगा अगर एक को भी हम लाइन पे ले आए, ठीक है जी। जी अब मैं इख्तिताम की तरफ जाऊंगा जी। मेरे पास सही साहब जो है आएंगे जनाब, उनके पास भी पॉइंट है, वो बड़ी शिद्दत से इंतजार भी कर रहे हैं और टाइम भी काफी ले लिया है। मादरत भी सारे दो जो देख रहे हैं जो इधर मौजूद हैं,
जी साबर साहब का भी साबर साहब ने कुछ नहीं कहा। जी उन्होंने उनका जो है ना, मैं दरमियान में वो कह रहे थोड़ी सी चीटिंग हो गई उनके साथ। अच्छा जी, फेडरेशन का जनाब कर्जा, ठीक है। एक सेकंड हमें अब बताना जी भट्ट साहब, ये बहुत इम्पोर्टेंट और बहुत ही इनके बारे में हमारी सवाल होंगे। तकलीफ दे जो है ये इशू है जी, कि हमारी फेडरेशन, जी हूँ बोलो। जब हमारे पास फेडरेशन आई थी 77,294 यूरो 80 सेंट, ये हमें जनाब जो है, जो पंजाबी में कहते हैं ना, दहेज में बिच जेड़ा अपने लबे, ठीक है। जब फेडरेशन को संभाला इन दोस्तों ने 18 फरवरी 2020 में, तो कर्जा 14 फरवरी सॉरी, तो कर्जा फेडरेशन पे कितना था जी? 77,294 यूरो 80 सेंट कर्जा था फेडरेशन के ऊपर, ठीक है जी। और कह लें कि मादरत के साथ कहूंगा कि पिछले जो दौर था उसमें 1,30,000 यूरो कम अज कम इकट्ठा हुआ। उस 1,30,000 यूरो में से जो है ना, कोशिश की जाती, तरजीह दी जाती ना, कम अज कम अजुनता मिनटों और जनरली तार का ही कर्जा उतार दिया जाता ना, तो हमारी क्रिकेट के हालात और होने थे, ठीक है जी। तो ये कर्जा था जी। जब हमारे पास फेडरेशन आई तो जनाब अली, और जब उनके पास आई, जो पिछले जो हमारे दोस्त थे जो है फेडरेशन में, जब उनके पास उन्हें मिली थी जनाब 2017 में, तो 96,000 यूरो कर्जा था फेडरेशन के ऊपर, ठीक है। 96,000 यूरो में 3 सालों में उन्होंने 23,500 यूरो जो है कर्जा उतारा। 1,30,000 में से 1,30,000 यूरो में से 23,500 यूरो उन्होंने कर्जा पे कर दिया। पीछे कर्जा जनाब जो है रह गया 77,294 यूरो 80 सेंट। और इसमें जो है जनरली तादाद और जुनता मिनटों का जो कर्जा है ना जी, वो एक मुद्दत तक देखते हैं कि ठीक है जी हमें दे दें दे दें दे दें। जब नहीं देंगे तो उसके बाद वो लेटर भेजना शुरू कर देते हैं, जैसे इसमें लिखा हुआ है कि लो जी आप इस डेट तक पैसे नहीं पे करेंगे तो आपको 5% जो है इसके ऊपर जो है इंटरेस्ट से पड़ेंगे, ठीक है जी। अगर आप फिर भी नहीं दोगे फिर जनाब आपको 20% पड़ेंगे। अब जो है ना, जो उनके इंटरेस्ट हैं, हमारी कोशिश है वो भी माफ हो जाए, ठीक है जी। लेकिन इंटरेस्ट के बगैर जो उनके पैसे बनते थे ना जी, 26,605 यूरो 79 सेंट, वो आप दोस्तों को जनाब, सारे क्रिकेटरों को मुबारक हो कि इन दोस्तों ने जनाब पिछले 7 महीने की मेहनत में के बाद ये पे कर दिए हैं। क्या था अटेंशन ये थी कि यार अगर हम लोग इन अदारों के साथ अपने मामला ठीक नहीं करेंगे तो आइंदा हमें कैसे जो है वो लोग सपोर्ट करेंगे, कैसे हमारी जो है कह लें कि क्रिकेट की सुबेंसियन और माली अमदाद जो कैसे बहाल होगी, ठीक है जी। ये पैसा जो है जनरली तार का पे कर दिया गया है। उसके बाद जनाब 17,000 यूरो कर्जा है फेडरेशन के ऊपर अजुंता मिंतो दे बार्सिलोना का, ठीक है जी। 17,000 यूरो, वो 17,000 यूरो इंशाल्लाह ताला जो है बड़े वसूख से हम लोग जो है कह रहे हैं कि अगले वीक के दौरान में वो 17,000 भी पे हो जाएगा। जनरली तार भी पे हो गया, अजुंता मिंतो का पैसा भी पे हो जाता है। अगर ये दोनों अदारों के साथ हमारे तलका ठीक हो जाएंगे, अगर उनके साथ तलका ठीक हो जाएंगे, जैसे यार इतनी मोटी मोटी फाइलें बनाई हैं, पेपर वर्क प्रॉपर हो रहा है, ये लोग समझ क्यों हो रहा है कि ये लोग क्रिकेटर हैं बेसिकली। हमारी जो एग्जेक्टिव है मौजूदा, तो इसमें बेसिकली ज्यादातर दोस्त हैं क्रिकेटर, और एक क्रिकेटर को पता है कि यार क्या कौन कौन सी चीजें हम लोगों ने इंप्रूव करनी है, ग्राउंड इंप्रूव करने हैं, प्लेयरों को प्रमोट करना है, ठीक है जी, टीमों को सहूलतें देनी है, क्या क्या चीजें करनी है, पेपर वर्क करना है, ये सारी चीजें अल्हम्दुलिल्लाह हो रही हैं। अब अगर उनका पैसा भी जो हम लोग दबा के बैठे हुए थे पिछले 5 साल से और देने का नाम नहीं ले रहे थे, तो वो पैसा भी अगर हम लोगों ने वापस कर दिया है तो क्या ख्याल है वो लोग हमारी क्रिकेट की जो सुबेंसियन और अमदाद जो है वो बहाल नहीं करेंगे। सारे क्लब इंशाल्लाह इंतजार रखें। फेडरेशन की सुबेंसियन भी इंशाल्लाह अगले 6 महीने के अंदर अंदर उम्मीद है जो है बहाल हो जाएगी। इसके साथ साथ जितने क्लबों के पेपर मुकम्मल हैं, रजिस्टर्ड क्लब हैं, उनके पेपर वर्क उनका मुकम्मल है, तो उन क्लबों को भी इंशाल्लाह सुबेंसियन मिलेगी। इससे पहले जो है चंद लोग सुबेंसियन लेते रहे हैं अपने अपने क्लब के लिए, और बदकिस्मती से उनके अपने क्लबों के जो प्लेयर थे उन्हें भी नहीं पता था।
ان کے اپنے جو جن بچوں جن کھلاڑیوں کے نام پہ سبوینشن لی جاتی تھی انہیں تو یار پتا ہونا چاہیے تھا, ان کا تو حق بنتا تھا کہ انہیں پتا ہو کہ ان کے نام پہ پیسہ ملا ہے کرکٹ کا, اور وہ پیسہ ان کے اوپر لگتا, نہ کہ میں اپنی ٹیم میری ہے کتلونیا ٹائگرز, اس کے نام پہ میں جناب جو ہے 6,000 یورو سالانہ لیتا ہوں. اگر 6,000 یورو لے کے جناب وہ پیسے میں نے اپنی جیب میں ڈال لیے, میری اپنی ٹیم کے لڑکوں کو بھی نہیں پتا, اور ان سے جو ہے میں فیسیں, انٹری فیس اور دوسرے تیسرے جو خرچے ہیں ان سے پیسے لے کر میں اپنے کلب کو چلاؤں, تو یہ ظلم نہیں ہے کرکٹ کے ساتھ, تو اور کیا ہے. اور اب بھی اگر وہ لوگ جو ہے کہہ لیں کہ چور رستوں سے فیڈریشن کی یہ بندہ جس چیئر پہ بیٹھا ہے, جس نے 7 مہینوں میں وہ کچھ کر کے دکھا رہی ہے جو پچھلے 15 سال میں نہیں ہوا, اس چیئر پہ آگے بیٹھنے کی اب بھی وہ بندے امید رکھتے ہوں, میرے خیال میں پھر کرکٹ کلبوں کو جو ہے وہ یا تو ان کے دماغ میں بھوسا بھرا ہوا ہے, یا پھر جو ہے وہ کہہ لیں کہ وہ انہیں سمجھتے ہیں کہ یہ عقل سے فارغ ہے. ٹھیک ہے جی. تو جناب ٹوٹل میں آپ کو بتا دوں ان 7 مہینوں میں جی بولو. ان 7 مہینوں میں 48,894 یورو 79 سینٹ 48,894 یورو 79 سینٹ کرکٹ فیڈریشن کا قرضہ اتار دیا گیا ہے. اگر 3 سال میں جو ہے 1,30,000 میں سے جو ہے 23,500 یورو قرضہ اترا ہے, اور 7 مہینوں میں کورونا کے باوجود حالات کے ہر چیز بند تھی, کہہ لیں کہ حالات برے تھے, اس کے باوجود کوشش کی گئی, محنت کی گئی, پیپر ورک کیا گیا, اس کے بعد اگر جناب 48,894 یورو یہ لوگ جو ہے آپ کا پے کر دیتے ہیں, تو ان سے بڑا کرکٹ کا موسم پھر اور کون ہوگا یار, ان سے بہتر پھر کون بندہ آ سکتا ہے. ٹھیک ہے جی. تو یہ سارے کلبوں کو مبارک ہو کہ جناب 48,894 یورو بھی آپ کے پے ہو گئے ہیں, آپ کا قرضہ مائنس ہو گیا ہے 77,000 یورو میں سے. ٹھیک ہے جی. اور اس کے ساتھ ساتھ منجوئی پہ آپ کی وکٹ بھی منظور ہو گئی ہے. ٹھیک ہے جی. اور وکٹ جیسی بن جاتی ہے اس کے بعد جناب کہہ لیں کہ آگے جو کچھ جو ہے یہاں کی کرکٹ میں ہونے والا ہے وہ انشاءاللہ تعالی جو ہے آپ لوگ خود دیکھیں گے, اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے اللہ کے فضل سے. وہ مختصر اب اینڈ کروں گا کہ جناب نیتوں کو مرادیں ہیں, اگر آپ صحیح نیت لے کے چل پڑو اور اپنی طرف سے پوری اپنی ایفرٹ کر دو نا, تو اللہ کی ذات بھی جو ہے آپ کی پھر محنت ضائع نہیں کرتی. ٹھیک ہے جی. تو یہ میں ان سارے دوستوں کی ابھی تک کی یہ سامنے کیمرے کے نظر آ رہے ہیں, خان صاحب جو ہے پاکستان بیٹھے ہوئے ہیں, ذوالقرنین پاکستان گیا ہوا ہے, نوید بھائی ہمارے فنانس سیکرٹری ہیں وہ پاکستان گئے ہوئے ہیں, ہمارے جو ہے طارق بھائی ہیں, علی بھائی ہیں, راجہ خلیق صاحب ہیں, علی بھائی علی گندر صاحب ہیں, راجہ نثار صاحب ہیں, عامر بھائی ہیں. ٹھیک ہے جی. ان کے علاوہ راجہ نامدار کے بھائی ہیں راجہ بکار صاحب. ٹھیک ہے جی. ہمارے وائس پریزیڈنٹ صابر صاحب. ٹھیک ہے. ندیم بھائی, اور جو دوست کچھ کئی ایسے دوست ہیں جو سجاول ہے. ٹھیک ہے جی. تو کافی سارے دوستوں کی ایک ٹیم ورک ہے. وہ بھی نہیں بیچارے آئے, تسی انہاں دے بھول گئے جی. ان کا جو ہے کہہ لیں کہ بالکل وہ بھی ہمارے بھائی ہیں جی, وہ بھی ہمارے بھائی ہیں, لیکن یہ 7 مہینوں کی یہ محنت ہے نہیں جی. محسن گوندل صاحب, بالکل محسن گوندل صاحب کا بڑا کردار ہے جی. ہر جگہ اس بندے نے پورا ساتھ دیا ہے, پورا کھڑے ہو کے بتایا ہے کہ ہاں یار میں آپ لوگوں کے ساتھ ہوں. ٹھیک ہے جی. اگر پھر بھی کسی دوست کا نام مس ہو گیا تو جو ہے معذرت. اس کے علاوہ ہماری سب سے بڑی کامیابی یہ ہے کہ ہمارے پیچھے جو ہے جناب کلب سارے کھڑے ہوئے ہیں. 25 کلبوں نے اس بندے کو جو ہے ووٹ دیا تو یہ بندہ پریزیڈنٹ بنا. ٹھیک ہے جی. اور ان 25 کلبوں کے بعد الحمدللہ ہماری محنت, ہماری کوشش, ہمارا اخلاص, ہماری ترقی اور جو ہے ہماری اچیومنٹس دیکھ کے میں نہیں سمجھتا بارسلونا کا کوئی ایک کلب بھی جو ہے ہمارے اینٹی ہے. سارے کے سارے ہمیں محسوس ہو رہا ہے کہ سارے کے سارے کلب ہمارے کندھے کے ساتھ کندھا ملا کے کھڑے ہوئے ہیں. اور انشاءاللہ تعالی اگلے جو ہے 2-3 سالوں میں کرکٹ کا جو لیول ہوگا وہ سب کے سامنے ہوگا انشاءاللہ. سعید بھائی السلام علیکم. سب سے پہلے معذرت, ہم نے نا 3 دن ہو گئے, 4 دن یہ تیاری کر رہے ہیں, تو ہمارا ٹارگٹ تھا آدھے گھنٹے میں نا اس کو ختم کرنا, تو وہ آدھے گھنٹے سے 1 گھنٹے میں پہنچ گئی, تو ابھی آدھی رہتی ہے, اس کو کٹ کرنا پڑے گا. 4 دن کی پلاننگ ہماری ساری تھی, وہ آدھے گھنٹے میں ختم کرنے کی. چلو اگلی دفعہ اس کو کور کریں.
اچھا بڑی اچھی ساری باتیں ہوگی. ایک دو چیزیں جو بات رہ گئی وہ منعقدہ گراؤنڈ کی ہم نے کافی ویڈیو لگائی تھی, وہ صابر بھائی بیٹھے ہوئے وہ بیچ میں سے آپ سب مس کر گئے. تو وہ جو ہے نا گراؤنڈ کے تھوڑے مسئلے بنے ہوئے تھے بڑے کریٹیکل, وہ کافی اس کے حل ہو چکے ہیں. انشاءاللہ بہت جلدی اس گراؤنڈ پہ بھی کام شروع ہو. ٹھیک ہے جی, اس میں سارے دوستوں کا کام ہو. اچھا اس کے بعد جو سب سے پہلی خوشخبری ہے سارے کلبوں کے لیے, ہمارا کلبوں سے وعدہ تھا کہ 2020 میں اگر ہم لیگ نہ مکمل کروا سکے تو 2021 کی لیگ جو ہے وہ فری آپ کو کروائی جائے. انشاءاللہ جو 29 کلب کھیلے ہیں ان 29 کلبوں کو وہ جو 2020 کے کلب ہیں ان کو فیس معاف ہوگی, دوسروں کو نہیں ہوگی جو نہیں آئیں گے. اور اس میں ایک تھوڑی سی اوبلیگیشن ہوگی سارے کلبوں کے لیے کہ ہم ایک بنا رہے ہیں. اب فیڈریشن ہم میری ایشین میں تو رہ نہیں سکتی, نہ ہی ہمیں رکھنی چاہیے. تو اس کے لیے ہم نے ایک اپنا بنایا پروجیکٹ, اس کا نام ہے پولیٹیکا دی انٹیگراسیون. اس کا نام رکھا ہے ندیم بھائی نے اور میں نے, دونوں نے ہم نے اس پہ شروع میں کیا. پھر اب ساری ٹیم کو, ہر ٹیم کو اوبلیگاتوریو ہوگا وہ ایک بندہ اس میں یورپین رکھنا ہوگا. اس میں اگر وہ اسپینش کتلان رکھتے ہیں تو اس کی بہت اچھی بات ہوگی, لیکن یورپین بھی رکھ سکتے ہیں. تو ایک بندہ جو ہے وہ اوبلیگاتوری ہوگا. اگر وہ 2 کریں گے پلیئر تو ان کو بینیفٹ دیے جائیں گے. اگر وہ بچوں کی ٹیم بناتے ہیں اس کا بھی ان کو بینیفٹ ملے گا, اور اگر بچیوں کی ٹیم بناتے ہیں تو اس کا تو پھر بالکل ہی ان کے سارے اخراجات فری کر دیے جائیں گے. اس کے بعد کلبز کے لیے سبوینشن پہ بہت زیادہ کام ہو رہا ہے تاکہ سارے کلبوں کو سبوینشن ملے, اور یہ مل سکتی ہے. انشاءاللہ ہم اس سٹیج پہ پہنچ گئے ہیں کہ کلبوں کی اور فیڈریشن کی سبوینشن پہ کام ہوگا اسپیشل. انشاءاللہ اس پہ بہت زیادہ کام ہو رہا ہے. اس کے بعد جو ہمارا اس سال کا 2-3 ٹورنامنٹ ہوتے ہیں وہ کووڈ کی وجہ نہیں ہو سکے, خاص کر جو 40+ ہے وہ سارے کمیونٹی کے بندے, سارے ہمارے صافی بھائی سارے کھیلتے ہیں, ان کی معذرت اس سال ہم نہیں کرا سکے. تو وہ پابندی ابھی تک بھی انٹرنیشنل ٹورنامنٹ کرائے ECS اس لیے ہوگی, وہ انٹرنیشنل کی وجہ سے ہوئی, ورنہ ECS نہیں, ورنہ لوکل کرکٹ تو ابھی تک بھی پتہ پابندی ہے وہ نہیں. آپ پریکٹس کر سکتے ہیں, کھیل نہیں سکتے. وہ اگلے سال انشاءاللہ وہ آپ کو اچھے موسم میں اچھے گراؤنڈ میں کرا دی جائے گی انشاءاللہ. اس کے بعد کتلونیا نیشنل ٹیم اگلے سال کا ٹارگٹ ہے, انڈر 19 انٹرنیشنل انشاءاللہ ٹارگٹ ہے, اور بچیوں کی ٹیم بھی انشاءاللہ وہ بھی ہمارا ٹارگٹ ہے. اس کے بعد اسپین کرکٹ اسپانیہ اور فیڈریشن کرکٹ کتلانا, یہ دونوں ساتھ مل کر کندھے سے کندھا ملا کر کام کریں گے انشاءاللہ. جو پچھلی ہماری غلط فہمیاں تھی, جو ہمارے پرابلم تھے آپس میں, وہ ہم نے سارے حل کر دیے ہیں, اور ہم ایک ساتھ مل کر صحیح کام کریں گے. اور ساتھ کام کرنے کی وجہ سے ہم یہاں پر پہنچے. جو ساری چیزیں ہم نے پے کی ہیں یہ معجزہ ہی ہوا ہے. ویسے یہ 3 مہینے میں یہ کام نہیں ہوتے, اتنی بڑی جو اماؤنٹ ہے وہ جو ہے نا وہ ویسے نہیں ہوتی. اس میں کرکٹ اسپانیہ کا بہت بڑا رول ہے, اور ان کا خصوصی طور پہ شکریہ ادا کرتے ہیں. اسپانیہ نے اس میں ہمیں بہت زیادہ ہم پہ اعتماد کیا, بہت زیادہ, اور اس میں ہمیں ہیلپ کیا. اس کے بعد انشاءاللہ جو ہمارا جو مین ٹارگٹ ہے, اب بات پہلے حافظ صاحب نے تھوڑی کر دی ہے. اب جو ہم نے جو کمیونٹی یہ جو ہمارے پاس ہم نے نمبر نکالنے ہیں کہ ہمارا کم از کم 30,000 بچہ ہے, جس میں سے آپ اندازہ لگائیں کہ وہ کتنا بڑا ہمارے پاس صرف کتلونیا میں اتنا بڑا پلیٹ فارم ہے فیڈریشن. اس میں 30,000 بچے میں سے 10,000 بچہ انشاءاللہ ہم نے لانا ہے 3-4 سے. جب ہم 10,000 بچے کو لے آئیں گے تو یہ تو بات کہاں پہ پہنچ جائے. تو اتنا بڑا ہمارا پروجیکٹ ہے, تو انشاءاللہ اس پہ ہمارا جو ہے نا وہ صحیح جو ہے نا کام ہوگا. اور بارسلونا انشاءاللہ ہم نے سینٹر بنا دیا کرکٹ کا, تھوڑا سا کام ہو جائے تو انشاءاللہ بارسلونا جو ہے وہ سینٹر بنے گا یورپ کا کرکٹ. اور یہ پہلے سے ہی کسی نے سوچی نہیں. اگر اس پہ جتنا اچھا موسم ہے, یہ اتنے سال ہم نے مس کر دیے, انشاءاللہ یہ بڑی مس ہوئی. اس کے بعد ٹارگٹ ہمارا جو ہے وہ پہلے بھی بچوں پہ بہت بات کی ہے, بچوں کا خاص ہم جو ہے نا وہ خیال رکھ رہے ہیں. بچوں پہ بہت زیادہ کام ہو رہا ہے انشاءاللہ. ان پہ جو ہے نا خاص طور پہ دوبارہ سے میں کہہ رہا ہوں کہ ان کو فری ہر قسم کی سپورٹ ملے گی. ان کو کوئی کس چیز کی ضرورت ہوئی, کسی قسم کا کوئی مسئلہ ہوا, اس کو ہر معاملے پر حل کریں گے. اگر اب ہمارا جو صرف جو ہم نے کیا ہے وہ پاویون جو ہے 3 پاویون ہم لے رہے ہیں.
ایک ہمیں ربلروال میں اور ایک انشاءاللہ بدلونا میں اور ایک بسوس مار میں، جس میں بچے جا کر پریکٹس کر سکیں. اس پہ کام ہو رہا ہے کافی، تو اس پہ انشاءاللہ جو ہے نا بچے اور بچیوں کو جو ہے نا وہ موقع ملے گا تاکہ وہ پریکٹس کر سکیں، کرکٹ کھیل سکیں. تو باقی اگلے سال میں فروری میں انشاءاللہ جو ٹیمیں اس سال نہیں کھیل سکی، جتنی ٹیمیں رجسٹرڈ ہوں گی ان سب کا فروری میں ECS ٹورنامنٹ ان کو انٹرنیشنل کرکٹ جو ہم سب نے کھیلی ہے وہ انشاءاللہ ان کو اس ٹورنامنٹ کو ان کو کھلا دی جائے گی. ٹھیک ہے جی. باقی سب کا شکریہ ادا کرنا ہے. اب ٹائم بہت باتیں اور بھی تھی لیکن بہت میں نے شارٹ کٹ کی ہیں. تو آپ ساتھی برادری بہت بہت شکریہ، آپ نے ہمیشہ ہمارا ساتھ دیا. کرکٹ اسپانیہ، کتالونیا گورنمنٹ، اوفیک، تو سارے کلبس خاص طور جس نے سپورٹ کی، اور سب سے زیادہ جو ہماری اپنی ٹیم ہے اس نے بڑا ساتھ دیا ہر معاملے میں. تو سب کا بہت بہت شکریہ. تو انشاءاللہ ابھی ہماری جو ہے نا دوڑ اب شروع ہوئی ہے. مسئلے تو ہم نے کافی حل کیے ہیں لیکن اب ہماری دوڑ شروع ہوئی ہے. انشاءاللہ اس میں ہم نے جو ہے نا وہ آگے نکلنا ہے. تو باقی اب آپ سوال کر سکتے ہیں سارے دوست جو بھی سب. سوری صابر بھائی ایک دو باتیں ایڈ کرنی چاہ رہے ہیں تو بوتل کے اوپر رکھیں. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. تو میری ہمیشہ سے یہی کوشش رہی ہے کہ ہم جو کرکٹ کا تب تک معیار نہیں بلند ہو سکتا جب تک ہم اپنے امپائرس کو پروموٹ نہیں کریں گے. ٹھیک ہے. تو اس میں بھی اس ٹورنامنٹ کے شروع ہونے سے پہلے بھی امپائروں سے پوچھا گیا، سب کلب کے پلیئروں سے پوچھا گیا کہ یار آئیں آ کے اپنی جو بھی ایکسپیرینس ہے آپ کا وہ دیں آگے گروہ کے اندر. لیکن ہمارے 3 امپائر جو ابھی کافی ساری چیزیں جو ہمیں نہیں پتہ تھی، ہم نے کورس بھی کیے ہیں، ان کو پتہ چل گئی ہیں، وہ ابھی اس کو آگے لے کے جائیں گے. تو میری آپ سے یہی ریکویسٹ ہے یار کہ یہ چیزیں آپ نے بھی کرکٹ کو ٹائم دینا ہے. اگر ہم کہیں گے کہ یہ فیڈریشن کام کر رہی ہے تو یہی کرتی رہے، ہم تو گھر پہ سوئے رہے، نہیں 25 یورو ملیں گے، کیا فائدہ ہے اتنی دوپہر میں جانے کا؟ تو پھر آپ کی کرکٹ کا یا آپ کے ایکسپیرینس کا کوئی فائدہ نہیں ہے اگر وہ کسی جگہ پہ کام نہیں آ سکتا. کوئی بھی ہنر ہے، کوئی بھی کام ہے، اگر آپ اس کو کریں گے نہیں تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. تو پلیز جب بھی کوئی ایسا ایونٹ ہو، جیسے ہی کوئی بھی ٹورنامنٹ اناؤنس کرے تو ہر دوست کے لیے دروازے کھلے ہیں، وہ آ کے اس میں حصہ لے سکتا ہے. اور دوسری بڑی بات جو ہے، میرے پاس تقریباً سارے یہ جو ٹورنامنٹس آتے ہیں اس کا کافی سارا جو بوجھ ہے وہ مجھ پر ہی ہوتا ہے امپائرنگ کے لحاظ سے ہر طرح سے. آج مجھے شناور بھائی بول رہے تھے کہ ہم انشاءاللہ آپ کو اسپانسر کریں گے ایک ٹورنامنٹ جس کا سارا خرچہ ہم کریں گے. تو یہ دیکھیں، یہ ایک کلب ہے، یہ کوئی بزنس مین نہیں ہے یا اس طرح کی چیز نہیں ہے، یہ کلب ہے، ان کو کرکٹ سے پیار ہے. تو یہ بہت بڑی بات ہے. شناور بھائی نے یہ بولا کہ ہم آپ کو ایک ایونٹ دیتے ہیں، اس کا جتنا بھی خرچہ ہے ہم کریں گے، لیکن آپ ایک اچھی کرکٹ ہمیں کسی بھی جگہ پہ کروائیں. یہ نہیں آپ نے سابا دل میں کروانی ہے، جہاں پہ بھی ہو ہم فیڈریشن کے ساتھ کام کریں گے. تو اسی لیے ہر ٹیم جو ہے وہ کرکٹ کے لیے کام کرے تاکہ فیڈریشن کو فائدہ ہوگا تو کلبز کو بھی فائدہ ہوگا. تو یہ انشاءاللہ آنے والا فیوچر جو ہے کرکٹ کا بہت اچھا ہے. تو اس سے یہی اندازہ لگا لیں، یہ ابھی جو شناور بھائی نے بات کی ہے یہ ایک بندہ ہے، تو ہو سکتا ہے کئی بندوں کے دلوں میں یہ بات ہو. تو پلیز کرکٹ کے لیے کام کریں، جونیئرس کے لیے کام کریں. خاص طور پہ میں تو یہی ریکویسٹ کروں گا فیڈریشن سے بھی، چاہے میں نائب وائس پریزیڈنٹ بھی ہوں، تو اس کے علاوہ بھی میں یہی کہوں گا صحیح بھائی پلیز تھوڑا سا ہم اپنے امپائرس پہ تھوڑا سا کام کریں، ان کو تھوڑا سا پروموٹ کریں تاکہ ہمارا ہر ایونٹ جو ہے وہ اچھی طرح سے ہو. بہت شکریہ سب دوستوں. اچھا جی، سوال لینے ہوں تسی؟ جی سوال. یہ دسو جی، سوال کوئی بھی کر سکتا. سوال ہے جناب سب تو پہلے جی پلیز چیک کر. سر سارا سوال یہ ہے کہ تسی یہ دسیا کہ پچھلے تہاڈے دور تو پہلے سب تو پہلے جناب فیڈریشن بنائی تھے، اور اس تو بعد تہاڈے تو پہلا جڑا پیریڈ ہے میں نہ نہیں لینا چاہوں گا، مناسب نہیں لگتا، اس دور چ فیڈریشن مقروض ہوئی. کیا تسی سمجھتے ہو کرپشن ہوئی، مس مینجمنٹ ہے،
ਇਹਦਾ ਕੀ ਜਵਾਬ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ? ਔਰ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਹੁਣ ਫੈਡਰੇਸ਼ਨ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਡੈਫੀਨਿਟਲੀ ਪਿਛਲਿਆਂ ਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਮਕਰੂਜ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਦੇयर इज ਸਮਥਿੰग ਇਜ਼ ਰੋਂਗ, ਤਾਂ ਕਿਆ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦਾ ਦੇ ਬਾਰੇ ਕੋਈ ਕਾਨੂੰਨੀ ਕਾਰਵਾਈ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਪੈਸਾ ਕਢਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋਗੇ ਜਾਂ ਆਪਣੀ ਜੇਬ ਜੋ ਤੁਹਾਡੇ ਪੈਸਾ ਕਰਦਾ ਉਤਾਰੋਗੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਉਤਾਰੇ? जी सबसे पहले तो मिसलीड जो है वो सबसे बड़ी बात है, वो हुई है पिछले दौर में जो हमने देखी। अब हम उनके साथ तो काम तो नहीं ना किया, उनके तल्लक तो हम सब क्रिकेटर के आपस में है, जानते तो एक दूसरे को है, लेकिन अंदर की बातें जो है वो जो हम अब खुलते में कर रहे हैं वो दूसरे कलमों को तो नहीं ना पता होती। तो दूसरा जो करप्शन वाला आप कह रहे हैं ना, वो हमें जो ज्यादा चीजें नजर आई हैं वो एक चीज पे ज्यादा हम कर सकते हैं, हमारे पास तो कोई ऐसे जो है वो नहीं है। तो जो नगद पैसे निकाले गए हैं वो जरा बड़े क्रिटिकल है, वो ऐसे होता नहीं है कि किसी भी अकाउंट से नगद पेमेंट निकाली जाए या अपने अकाउंटों में ट्रांसफर पैसे किए जाए, वो ये चीजें थोड़ा सा अच्छी नहीं हुई, वो नहीं होनी चाहिए। नहीं, स्ट्रेट फॉरवर्ड बताइए, नहीं, उसको करप्शन कहते हैं, करप्शन हुई है डेफिनेटली जब फेडरेशन नहीं, मैंने कहा नहीं, आप जब मिसमैनेजमेंट का क्या मतलब है सर? ये तो आप देखें ना, मिसमैनेजमेंट क्या है, इसका मतलब आप समझते हैं वो इस काबिल नहीं थे कि उनको फेडरेशन दे दी गई, या फिर ये मतलब मिसमैनेजमेंट भी किसी तरीके से कर मैं एक चीज ऐड करूं, अगर इस काबिल होते ना जी तो 25 क्लब जो है वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस। सर ये आपकी बात कर रहे हैं आप, आपने इससे पहले का भी कहा कि जब फेडरेशन शुरू हुई है उस वक्त कितनी मकरूज थी वो बताइए जरा। 96,000 यूरो। तो 96,000 यूरो जो थे वो आपसे पहले वालों तो नहीं ना किए जी, वो से पहले वालों को, उस पे आप क्या कहना चाहते हैं? वो करप्शन है या क्या? इस पे यही है जी कि देखें, फेडरेशन का जो पैसा था ना जी, मेहनत तो की नहीं गई थी, गवर्नमेंट दे रही थी। मिसाल के तौर पे गवर्नमेंट ने 65,000 यूरो दे दिया। 65,000 यूरो अगर जो है मेरे पास आ गया है और मैंने उसके लिए ना पसीना बहाया, ना कोई लंबी चौड़ी मुझे एफर्ट करनी पड़ी, ठीक है जी, तो वो पैसा अगर मैं जहाँ पे 5 यूरो लगते हैं वहाँ पे 15 यूरो लगाऊं, यहाँ पे कह लें कि नॉर्मल जो है बाई एयर टिकट लेके कह लें कि 125 यूरो में जाया जा सकता था, 700 यूरो की मैं टिकट लूँ, ठीक है जी। तो फिर अब आप इसे खुद समझदार हैं, इसे फिर क्या हम तो जी सवाल उठाए, आप खुद की बात करें, अभी तो बिल्कुल मैं क्लियरली कहूँगा कि अगर देखें, अगर 150 यूरो के साथ गुजारा हो सकता था ना, उसकी जगह 700 यूरो लगा है, तो वो करप्शन है, ठीक है जी। क्यों करप्शन है? इसलिए करप्शन है कि मैंने उस अमानत का, जो मेरे पास अमानत थी, मैंने उस अमानत में जो है खयानत की है। मैंने उस अमानत को जो है कह लें कि ये सोचते हुए नहीं जो है इस्तेमाल किया कि यार ये तो बच्चों का पैसा है, बच्चों के नाम पे मिला है, और उसे जो है हम लोगों ने बच्चों के ऊपर ही लगाना है, ना कि जो है अपने जो है बाकी मामलात पे लगाना है। इसका मेरा दूसरा हिस्सा ये था कि आप समझते हैं कि आपने जो दूसरों को नो कॉन्फिडेंस वोट के साथ घर भेजा है कि इसका मतलब वो भी अच्छे नहीं थे, इसीलिए आपने वो एक सेकंड, तो आपने जो पीछे कर्जा दोनों फेडरेशन ने बकौल आपके किया, उस कर्जे को निकलवाने के लिए आपने क्या इकदाम किए हैं या क्या कर रहे हैं या क्या करना चाहते हैं? देखिए ये ऐसे होता है, ये ऐसे होता है। अब हम काम कर रहे हैं, अब हमें जो पेपर वर्क मिला है, उनके पास सरकारी तो पैसा आया नहीं, उनको प्राइवेट बंदों ने नगद पैसा दिया है, उनका हम कैसे केस कर सकते हैं, कैसे कर सकते हैं? वो जो कुछ उन्होंने हमें दिया था वो हमने लिख के हमने ऑडिट कर दिया है, उसमें सारी चीजें जो है वो हमको बताते हैं कि 1,30,000 यूरो उन्होंने इकट्ठा किया 3 सालों में, उसमें से जो जो हमें उन्होंने बताया वो हमने लिख के उधर इदारों में देना था ऑडिट अपना, वो हमने दे दिया। एक छोटी मैं बड़ी साहब की जो बात है ना वो इसमें ऐड करूँगा। आप जो करप्शन की बात कर रहे हैं ना, देखिए करप्शन सिर्फ और सिर्फ पैसे की नहीं होती। अगर आपने करप्शन अपनी गेम से भी किया ना, जैसे मैं लीग इंचार्ज रहा हूँ 2018 में, 2019 में भी लीग इंचार्ज रहा हूँ, तो मैं लीग इंचार्ज हूँ, नदीम भाई इसके गवाह हैं, मैंने 99 मैच करवाए हैं, इसमें एक भी मैच जो है वो रुका नहीं, उसमें एक भी मैच जो है वो डिस्टर्ब नहीं हुआ, सारे अपनी रूटीन से चल रहे थे। जो प्रेसिडेंट ने एक मैच जो है जहाँ से ये क्लैश हुआ, इन्होंने एक हफ्ता पहले एक टीम का इंडिया पाकिस्तान का मैच चलना था, वो देखने के लिए उन्होंने ये मैच जो शेड्यूल है जो नेक्स्ट हफ्ते का था वो पहले ले आए।
ठीक है, मैंने उनसे बोला भाई ये तो नहीं होता, ये तो क्रिकेट नहीं है, ये ऑफिशियल क्रिकेट नहीं है, आप एक शेड्यूल आया है, इसको शेड्यूल के साथ करें, ठीक। ये भी एक करप्शन है। उसके बाद अगर आप करप्शन की बात करते हैं, जैसे आपने ये लीग स्टार्ट किया, आपको पता है जो भी फेडरेशन, जो भी दुकान, जो भी मकान खाली होता है उसका कुछ ना कुछ बल्ब रह जाता है, घर पे कुछ पेच रह जाता है, कुछ भी चीज रह जाती है। तो जब हमने ये फरवरी में स्टार्ट किया, हमारे पास ना तो एक विकेट थी, ना तो हमारे पास एक बॉल था, ना हमारे पास फेडरेशन की कोई इस तरह की कोई किट बैग्स थे जिसके हम बच्चों को दे सकते या हम उससे क्रिकेट स्टार्ट करवा सकते। सारी की सारी चीजें जो है हमने न्यू ली हैं और उसको मेंटेन किया। अगर आप करप्शन की बात करें ना, तो वो जो बालें थी 150-200 मैच होना था, वो बालें किधर गई? वो जो विकेटें थी, वो टैबलेट थे जो हमने लिए स्कोरिंग के लिए फेडरेशन के पैसों से, वो किधर गए? तो ये चीजें करप्शन, आप अगर देखना चाहते हैं तो करप्शन इसमें आपको छोटी छोटी चीज, जो 5 यूरो की भी चीज होती है वो भी करप्शन होती है, अगर 5000 की भी है वो भी करप्शन। नहीं, आप ये जो पैसे हैं, ये जो अब आपने बताया कि गेंदें भी गई, वो भी गई, उसके अलावा ये भी हुआ, ये इस करप्शन के, फाइनेंशियल करप्शन के अलावा चीजें आप बता रहे हैं या इसको भी इंक्लूड करके आपने टोटल ये कर्जे में डाला है? असल में मिस मैनेजमेंट बटी साहब, इसको मिस जैसे- मैनेजमेंट, हमें ये तो नहीं पता, उन्होंने 20,000 यूरो अकाउंट से निकाला, उन्होंने हमें कहा इधर इधर लगा दिया है, अब हम कैसे कहें उन्होंने खाया या वो हुआ है? तो ये देखिए, अगर आप ये समझते हैं ना कि हम एंटी जा रहे हैं, तो हम किसी भी क्लब के या जेल में निकाल ले, कोई भी बंदा, अगर कलमा भी आप कहते हो तो पढ़ देता हूँ, कोई जेल में निकाल दे, हम किसी भी क्लब के खिलाफ या किसी भी क्लब के हम एंटी हैं, ये जेल से बिल्कुल निकाल दिया। ऑनलाइन में बात कर रहा हूँ, अगर मेरी फेडरेशन में से किसी बंदे ने भी इस तरह की कोई बात की तो सबसे पहला फेडरेशन मैं छोड़ूंगा। ये जेल में, जब ये जेल में सवाल आएगा तो फिर आपके बारे में ये सवाल आएगा, यार उन्होंने ये किया, इन्होंने ये क्या कर रहे हैं, आप वो क्या कर रहे हैं। ये चीजें आप इसको पोस्टपोन करें। आपने अगर क्रिकेट के लिए काम करना है तो आगे आए, और टीमों के लिए काम करना है तो आगे आए, क्रिकेट को बेहतर बनाने के लिए। अगर आप हम वहीं पे ही चलते रहे तो ये जो काम हमने 7 महीने में कहा, फिर ये हमें जो है ना सारा करना पड़ता है। 7 साल में भी नहीं होना। सर, आखिरी सवाल, आप फिर बात जो मर्जी कर ले, सिर्फ और सिर्फ स्ट्रेट फॉरवर्ड बताना है कि जो पिछली 2 फेडरेशंस रही हैं उन्होंने करप्शन की है या नहीं की, बस स्ट्रेट फॉरवर्ड जवाब दें। मिस मैनेजमेंट की, इसको जैसा अपना दे। और कोई सवाल जी? वही बात आ जाती है कि अगर मेरे पास अमानत है ना जी, मैंने उसका सही हक अदा नहीं किया तो फिर मैंने नुकसान किया, मैंने अपने ओहदे के साथ भी ज्यादती की है, ठीक है जी। सर, तो जो बंदा गलत बयानी करेगा, मेरा ख्याल वो भी करप्शन है। अगर मैं समझता हूँ कि अगर मैंने कोई गलत किया तो मुझे खुल के उसके बारे में बोलना चाहिए। अगर आप बात को गोलमोल करेंगे तो उसको किस लेवल पे गोलमोल नहीं है। बटी साहब, एक मिनट, सही भाई, बटी साहब, अगर आपको कुछ भी चीजें इसके लिए प्रूफ चाहिए ना कि यार कहाँ पे करप्शन हुई है, ये पैसा जैसे एक बॉल है वो 5 यूरो का मिलना चाहिए था, वो 7 में क्यों आया, तो ये फाइलें पड़ी हुई हैं, बिल्स आपके उन्हीं के हाथ के बने हुए बिल्स हैं, हमारे हाथ के नहीं हैं। तो आपके पास ये पड़े हुए हैं, जब आपका डील हो आप आगे उसको डेट बाय डेट चेक कर सकते हैं, ये हमारे पास ये प्रूफ है। कोई ये रखो। आपने कहा कि 48,000 जो हमने अदा कर दिया है, वो आपने कहाँ से जनरेट किया, जबकि पूरा कोरोना के दौर में कतलान क्रिकेट फेडरेशन कोई टूर्नामेंट या कोई भी इवेंट नहीं कर सकी। अगर वो करती तो हमें नज़र आता कि सरमायादारों ने कहीं से कोई आपको इन्वेस्ट किया है या गवर्नमेंट ने किया है। गवर्नमेंट के हवाले से आप कह रहे हैं कि वो बिल्कुल हमारे साथ नहीं है, क्योंकि हमने उनका बहुत सारा पैसा देना है, कर्जा देना है। तो अगर आपने 48,000 दिया है, अदा किया है, तो ये आपने कहाँ से जनरेट किया? जी, बहुत ही अच्छा सवाल है, आपका बहुत शुक्रिया जी। 48,000 जो हमने पे किया, उसमें से 26,608 यूरो जो पहला टूर्नामेंट हुआ है उसके साथ हमारी स्पेन क्रिकेट के साथ नेगोशिएशन हुई है, उससे हमने पे किया। दूसरा टूर्नामेंट जो है उससे हम जो है 17,000, ये जो हम सारे फेडरेशन ने मेहनत की है, उससे हमें स्पेन क्रिकेट और हमने मिलकर ये पेमेंट की है। अकाउंट स्पेन क्रिकेट के अकाउंट से ये पैसे हैं, फेडरेशन के पास तो इतने पैसे ही नहीं थे ना, लेकिन ये है कि ये स्पेन क्रिकेट का इसमें बहुत ज्यादा। और एक और बात ऐड कर दूं, इसमें डीलिंग हमारी उनके साथ ये हुई थी कि जी हम लोग यहाँ पे बार्सिलोना में पूरी अपनी मेहनत करके पूरा स्टैंडर्ड और डिसिप्लिन जो है दे के इंशाल्लाह ताला पूरी कोशिश करेंगे। टूर्नामेंट्स जो है ये यूरोपियन क्रिकेट नेटवर्क के अंदर जो है टूर्नामेंट करवाएंगे क्रिकेट हिस्पानिया के साथ मिलके, ठीक है जी। तो हमारे फेडरेशन के ऊपर इतने कर्जे हैं, ठीक है जी।
खास तौर पे जनरल इताद और अजंतामिento de बार्सिलोना का जो कर्जा है, जो हमारे फेडरेशन के गले की हड्डी बना हुआ है, ठीक है जी, वो कर्जा हमें हर सूरत में जो है उतारना है। हमें नहीं पता कि वो आपको वहाँ से जो है यूरोपियन क्रिकेट वाले कितना पैसा आपको देंगे, कितना नहीं। हमें चाहिए कि जनाब आप हमारा जो कर्जा है ना, ये अजंतामिento और जो है जनरल इताद का, इन टूर्नामेंट्स में से हम लोग दिन रात एक कर देंगे। हमें उन्होंने उनकी तरफ से ऑफर थी कि जो बंदा मैनेजर होगा इस टूर्नामेंट का हमारी फेडरेशन में से, जो उसके साथ टीम होगी, उससे जनाब वो बकायदा पे करेंगे, ठीक है जी। हमारी फेडरेशन की एग्जेक्टिव में से किसी एक बंदे ने 1 यूरो नहीं लिया। उनसे बात यही जो है हमारी फाइनल हुई थी कि हमारा जितना भी कर्जा है ना जी, वो कर्जा उतारना है हम लोगों ने। कर्जा हमारा उतर गया, हमारी सबवेंशन बहाल हो जाएगी, सबवेंशन बहाल होगी तो हम लोग अपने पैरों पे खड़े हो जाएंगे। अच्छा, उसमें एक जो है ना 2 अमाउंट है, एक जो है ना ये जो 48,000 है ना, इसमें से 26,000 तो पे हो गया और 17,000 इंशाल्लाह लूनस को पे हो जाएगा सोमवार को सुबह 10 बजे इंशाल्लाह। जो दूसरी छोटी अमाउंट है ना, वो हमने अपनी तरफ से जो है ना, जो सही मैनेजमेंट की है ना, पैसे की बचत की है, वो जो हमारा अब चला हुआ है ना, वो 1 सेंट भी हमने ज़ाया नहीं किया, उसमें से पैसे बचत करके जो छोटी छोटी अमाउंटें हैं ना, वो हमने मिसाल के तौर पे 2500 यूरो विदरेरिस ग्राउंड का कर्जा उतारा है जी, जी हाँ, ठीक है जी। उसके बाद जनाब 1450 यूरो जनाब शुजार विदरेरिस ग्राउंड में कह लें कि उनका पेंडिंग था, वहाँ पे घास इतनी बड़ी हुई थी, उसे 3 दफा में जो उस कंपनी ने काटा है, जिन्होंने बंदों ने जो है वो उसके ग्राउंड को खेलने की पिछले पेंडिंग जो थे वो, ठीक है, पेंडिंग 1450 यूरो और 250 यूरो जो है विदरेरिस ग्राउंड की पेंडिंग थे, ठीक है जी। उसके बाद 1099 यूरो जनाब विदरेरिस ग्राउंड की मेंटेनेंस वो की हमने जो जो पेंडिंग साल की में फीस आती है उसमें से बचत करके जी। ECL की आपके करवाया, जो उसमें कितनी प्रॉफिट है फेडरेशन को? प्रॉफिट उसमें कोई नहीं हुई, उसमें हमें नुकसान हुआ, वैसे हमारा खर्चा ज्यादा हो गया हमारे ग्राउंड फीस की वजह से। वो जो हमें अमाउंट देते हैं वो देते हैं 25,000 यूरो, तो हमारा तकरीबन 27-28,000 यूरो खर्चा हो गया। उसमें हमारा खर्चा ज्यादा हो गया क्योंकि एक बड़ा इवेंट था और ग्राउंड के ऐसे अखराजात थे जो हमने मतलब जो दूसरे मुल्कों में नहीं होते, उनकी एक अमाउंट है, इतने बड़े टूर्नामेंट को वो देते हैं 25,000। उसमें ये हुआ कि हमारे दूसरे मुल्कों के क्लबों के पास अपने ग्राउंड है, तो हमारे पास तो अपना ग्राउंड है नहीं, हमने ग्राउंड का भी किराया देना होता है 70 यूरो 71 यूरो वो पर घंटा मिलता है हमें, इसलिए हमारा खर्चा और सामान सारा ज्यादा लेना पड़ा, इस वजह से हमारा खर्चा ज्यादा हुआ। और आपके जो अंपायर है जिन पे फेडरेशन ने खर्चा किया है, वो उन्होंने अंपायरिंग नहीं की, बल्कि आपने दूसरे खिलाड़ियों से अंपायरिंग करवाई है, उस हवाले से क्या कहना? नहीं, वो कोई बात, वो पहले दिन हमें जो है ना, वो पहले दिन जो लड़के आए उन्होंने इतना अच्छा काम किया और उनको उन्होंने रख लिया, उन्होंने कहा ये 3 बंदे जो हैं ये। मैंने पहले भी आपको बताया कि जो अंपायर्स का मामला है ना, ये हमने क्लब्स को पहले बताया था इस टूर्नामेंट का। हमारे पास ये 2 दिन थे टूर्नामेंट के लिए, यस और नो के लिए। इसी तरह जी वो बड़ा मुश्किल है, वो भी एक दास्तान है। कर लेंगे या नहीं कर लेंगे, हमने बोला हम करेंगे क्योंकि फेडरेशन का फायदा है, नुकसान नहीं। अंपायर्स के लिए अंपायरिंग ग्रुप बना हुआ है, 42 अंपायर्स है हर क्लब के, जिनमें हर क्लब के है, जो भी क्लब है इधर फेडरेशन में जो भी क्रिकेट खेल रहे हैं, एंटी है नहीं एंटी कुछ भी है जो सोचे, तो वो सारे क्लब उनके जो अंपायर्स है इसमें मौजूद है। और उन्होंने एक टीम मांगी थी हमसे। पहले क्या होता था, पहले एक बंदा जाके अंपायरिंग करके आ जाता था, किसी को पता नहीं होता था क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा। अभी ना तो साबर ने अंपायरिंग की, साबर भी कर सकता था क्योंकि साबर इंचार्ज है अंपायर का, नदीम भाई भी वो भी कर सकते थे, लेकिन हमने फ्रंट पे नहीं आया। हम नहीं आए, क्यों नहीं आए? क्योंकि किसी को ये ना पता चला कि यार ये बंदे तो खुद ही आगे आ रहे हैं हर तरफ। हमने तो विकेट भी उठाई है, आपने देखा लाइव में, हमने लगाई भी है लाइव पे। हम जिरोना में गए हैं विकेट लेने के लिए, स्कोर बोर्ड लेने के लिए, अपनी गाड़ी में तेल डाल के पैसे दे के खुद लेके एक पैसा। तो प्लीज ये अंपायरों के मामले में ये जो फीस है, ये जो हमने फीस दी है, ये अंपायर का हक था और इनको मिलना चाहिए। तो उसमें जो बंदे अवेलेबल थे ना जी, जिन बंदों ने 2 चीजें थी, या तो लड़के जो अंपायरिंग कर सकते थे या खेल सकते थे। जो सीनियर लड़के थे, जितने भी पुराने क्रिकेट को जानने वाले हैं, अक्सरियत ने तरजीह दी कि यार सारी दुनिया में लाइव क्रिकेट चलनी है, सारी दुनिया में क्रिकेट दिखाई देनी है, तो हम लोग अंपायरिंग करने की बजाय, ठीक है अच्छे पैसे मिलेंगे अंपायरिंग में, ठीक है, लेकिन हम लोग अंपायरिंग करने की बजाय हम लोग खेलेंगे। और जिस बंदे ने खेलना था वो फिर बंदा अंपायर तो नहीं हो सकता था। ये मेन बीच में साहब, आपने जब फेडरेशन ने इतने पैसे अंपायरों पे लगाए हैं,
तो आप उन लोगों को लगाए ना जो खुद मतलब क्रिकेट का हिस्सा ना बनेंगे, आपने उन पे आप सब, इन्वेस्टमेंट भी किया है। कौन सा बंदा मिसाली तौर पे आप खुल के बात करें, क्या कहना क्या थोड़ा चाह रहे मैंने कुछ नहीं हैं? कहा। कोई एक बंदा बता दें जिसने जो है अंपायरिंग करनी चाहता था, हम लोगों ने उसे सिर्फ इस वजह से साइड पे कर दिया कि नहीं यार ये बंदे की शक्ल हमें पसंद नहीं है। आप साहब प्रेस कॉन्फ्रेंस की कोई अखलाकियात होती हैं, वो तो मेरे ख्याल में यहाँ पर नहीं नज़र आ रही। सवाल होता है टॉक, ये क्रॉस टॉकिंग नहीं होती। आप सवाल करें, सवाल छोड़ दें बस। सवाल ये है कि दोनों दौर के अंदर खालिद शहबाज चौहान, रॉबर्ट मसीह का जो दौर था वो, और उसके बाद मिर्ज़ा बिशारत का जो दौर था। मिर्ज़ा बिशारत जब सदर थे तो वो पहली जो सदारत थी उस पर इल्ज़ाम लगाते थे कि 96,000 का घपला हुआ है। वो ये नहीं कहते थे मिस मैनेजमेंट हुई है, वो सीधा कहते थे करप्शन हुई है। अब आप 77,000 का कह रहे हैं, आप ऐसा क्यों नहीं करते कि दोनों अदवार का एक वाइट पेपर शाया करें जिसमें आप जहां पर आपको करप्शन नजर आती है वो मेंशन करें, और यहाँ पर आपको मिस मैनेजमेंट नजर आती है वो आप शाया कर दें, ताकि ये रोज की जो कम्युनिटी के अंदर और अपने क्लब्स के अंदर और अपने जो आपकी इंतजामिया है उसके अंदर जो बेचैनी रहती है कि करप्शन होती है, कल आप जाएंगे नए आएंगे तो वो आपके हवाले से कुछ ना कुछ लेके आ जाएंगे। वैसे ही कह दें अगर आपने करप्शन किया तो आप कहाँ उसका जवाब देंगे। तो इस दरवाजे को बंद करने के लिए आप क्यों नहीं ऐसा करते कि एक वाइट पेपर दोनों दौर का जो वो शाया कर दे ताकि लोगों को पता चले। जी डॉक्टर साहब, इसमें ये है कि हम सिर्फ कानूनी तौर पे सिर्फ 4 साल का हम कर सकते हैं। 4 साल पहले जो है वो हमें कानूनी तौर पे नहीं कर सकते, क्योंकि यहाँ पर 4 साल का सिर्फ हिसाब होता है। वो जो 4 साल का हिसाब है वो हमने ऑडिट कर दिया। वो जो हमें बिशारत साहब ने दिए डॉक्यूमेंट वो सारे लिख इधर पड़े हुए हैं, तो उसमें ये ऑडिट पड़ा हुआ है, इसमें हर चीज लिखी हुई है, कोई उसमें ऐसी बात नहीं है। उसको ओपन कर दें जी, ओपन ही है, जो उसको चाहिए सारे कोई भी बंदा आके वो चेक कर सकता अपनी है। वेबसाइट पे लगा देना। जी लगा दें। बहुत शुक्रिया, थैंक यू।